अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। दुनिया न्यूज़ के वॉर रूम से आपको खुश आमदेद कहते हैं। वी इन फैक्ट शुड बी चेंजिंग दिस लोगो नाउ। इट इज़ नो लॉन्गर अ वॉर रूम, इट इज़ अ पीस रूम। वो अमन और वो पीस कि जिसके हम डे वन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फौरी और मुकम्मल जंगबंदी पे मुत्तफिक हो गए हैं दोनों ममालिक, भारत और पाकिस्तान। आयरॉनिकली डे वन से पाकिस्तान जो है वो डायलॉग की बात कर रहा था। डे वन से पाकिस्तान जो है इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहा था, गुफ्त-ओ-शनीद की बात कर रहा था, सफारती सतह पर तमाम तर मसाइल को एड्रेस करने के हवाले से बात कर रहा था। और अनफॉर्चुनेटली पिछले 2 हफ्तों में हमने एक हाइटेंड टेंशन देखी है जिधर 2 न्यूक्लियर आर्म स्टेट जो हैं वो आमने सामने आ खड़े हुए। इनमें से एक हाईली रिस्पॉन्सिबल, गैर जिम्मेदाराना, उसकी एक वॉर मॉन्गरिंग सरकार जिसके मुंह को खून लगा है और जो नफरतों के ऊपर ही पल रही थी, और दूसरी जानिब पाकिस्तान के जो बार बार सब्र और तहम्मुल का कह रहा था। आपको बताते चलें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इंडिया और पाकिस्तान जो हैं दे हैव अग्रीड टू अ फुल एंड इमीडिएट सीज फायर। और इसके फौरी बाद इंटरेस्टिंगली आपके जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं भारती जयशंकर, उन्होंने भी एक्स के ऊपर ट्वीट किया, पोस्ट किया, इंडिया एंड पाकिस्तान हैव टुडे वर्कड आउट एन अंडरस्टैंडिंग ऑन स्टॉपिंग ऑफ फायरिंग एंड मिलिट्री एक्शन। इसके ऊपर जोर देंगे, एम्फेसिस देंगे। जयशंकर का ट्वीट है, वर्कड आउट एन अंडरस्टैंडिंग, यानी कि इसके बिल्कुल बरक्स हम देख रहे हैं कि भारतीय मीडिया जो है अभी भी वॉर ड्रम्स बीट कर रहा है, अभी भी एक फतह की बात कर रहा है। और इसके ऊपर हम बात करेंगे कि किसने क्या खोया, क्या पाया इन पिछले 4 दिनों में, स्पेशली व्हेन वी सीन हैवी यूज़ ऑफ जेट्स, ड्रोन्स, हैवी वेपनरी। क्या अचीव किया है हमने एग्जैक्टली। और अब एक ब्रॉडर डिस्कशन के लिए हम मेज़ पे बैठेंगे तो क्या TORs होंगे, क्योंकि भारत एक नया प्रेसिडेंट सेट कर चुका है ऑल टुगेदर। इससे पहले हम ये जानते थे कि एक कॉन्सेप्ट है MAD का, जिसकी वजह से 2 न्यूक्लियर स्टेट जो हैं वो आमने सामने नहीं आते, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन, यानी कि पता है, एश्योरेंस है कि अगर हमने एस्केलेशन को ना रोका तो तबाही होगी, सिर्फ और सिर्फ तबाही होगी दोनों तरफ से। इसको म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन की पॉलिसी कहते हैं। एंड दिस इज ऑलवेज बीन द बेस्ट डेटरेंट इन होल्डिंग न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज बैक। इस दफ़ा भी बहुत लेट हो गया इसका हरकत में आना, इस डेटरेंस का। वाई इज़ दैट? क्यों न्यू प्रेसिडेंट सेट करता है बार बार? 2016, 2019 और अब भारत की तरफ से ये प्रेसिडेंट्स जो हैं ये कायम किए जा रहे हैं। जस्ट मोर लाइक अ बैड मैरिज आई वुड से, कि जिधर एक एग्रेसर है और बार बार जो है वो लाइन क्रॉस की जाती है और वो पर्दे जो हैं मज़ीद चाक होते चले जाते हैं। एंड देन यू आर इन अ स्टेट वेयर यू नो देयर इज़ अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न इनेविटेबली। अल्लाह ना करे कि हम उस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे आएँ। विदाउट फर्दर डू पहले मैं शामी साहब को खुशामदीद कहूँगी। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं किसी ताज नहीं। शामी साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सो देर आए दुरुस्त आए, मगर वाकई इस नहज के ऊपर हम मामलात को ले आए। और कितनी आयरनी है कि जो शिमला अग्रीमेंट का बार बार कोट करके भारत हमेशा कश्मीर के इशू से नजरें चुराता आया है, हर इशू को कहता आया है इट इज़ बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, नो थर्ड कंट्री कैन इंटरवीन एंड टॉक। इनेविटेबली अमेरिका के कहने के ऊपर ही जो है एक सीज फायर की जा रही है, जिसको ये एक और ट्विस्ट दे रहे हैं अपनी साइड पे। कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने हमसे मिन्नतें मांगी हैं फॉर सीज फायर। द मीडिया, देखिए, अमेरिका से दरख्वास्त की है नरेंद्र मोदी ने, इंडिया ने, कि आप सीज फायर कराएं। पाकिस्तान तो जंग नहीं लड़ना चाहता था, पाकिस्तान ने जंग का ऐलान नहीं किया। तो जब जंग का ऐलान नहीं किया तो सीज फायर का क्या मसला है? तो ये इंडिया ने जंग का ऐलान किया और वो सीज फायर पे तैयार नहीं था। पाकिस्तान कह रहा था कि आप पहलगाम वाक़े की तहकीकात कराएं किसी बैनुल-अक़वामी फोरम पर जो आज़ाद हो, गैर जानबदार हो, और इंडिया इस पे मान नहीं रहा था। फिर पाकिस्तान हमेशा से कहता रहा है कि बातचीत होनी चाहिए, बातचीत के ज़रिए मसाइल तय करने चाहिए। शिमला मुआहदे में ये लिखा हुआ है कि 2 तरफ़ा मज़ाकरात होंगे और 2 तरफ़ा मज़ाकरात के ज़रिए से मसाइल का हल तलाश किया जाएगा। इंडिया उससे भी मुनकर हो गया, वो 2 तरफ़ा मज़ाकरात के लिए तैयार नहीं था। अब ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और भारत दोनों किसी गैर जानबदार मुकाम पर मज़ाकरात करेंगे। इसका मतलब है कि भारत अपनी पोजीशन से पीछे हट गया। बिल्कुल। और मज़ाकरात करेंगे तो वादे होना चाहिए किस बात पर मज़ाकरात करेंगे।
کیا چائے پینے پہ کریں گے, کھانا کھانے پہ کریں گے؟ یعنی ایک تو مذاکرات کریں گے کہ بھئی پہلگام کا واقعہ کیوں پیش آیا, پھر یہ کریں گے کہ یہ مسئلہ کشمیر جو ہے یہ حل کیوں نہیں ہو رہا. بگیسٹ اینڈ فارموسٹ شامی صاحب, انڈس واٹر ٹریٹی کی سسپینشن جو ہے does that still hold right now or it doesn't? اس کو کیسے آپ نے یک طرفہ طور پر منسوخ کر دیا, یہ ہیلڈ ان ابینس کر دیا, تو اس کی حالانکہ کوئی لیگل اس کی ویلیو نہیں ہے اس اعلان کی, لیکن بہرحال تو پہلا تو یہ ہونا چاہیے کہ یہ جنگ سے پہلے کی صورتحال میں واپس چلے جائیں ہم, جو پہلگام واقعے سے پہلے کی صورتحال ہے, اور انڈیا کو اپنا وہ اعلان واپس لینا چاہیے. تو بات چیت ہوگی تو پھر کشمیر کے مسئلے پہ بات چیت ہوگی جو کہ کاز ہے ساری, جو روٹ کاز ہے, اور اس کے بعد ہی ہم یہاں امن بحال رکھ سکیں گے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جنگ بندی کا اعلان جس انداز میں ہوا ہے, جس طرح سے ہوا ہے, یہ پاکستان کی ایک بڑی فتح ہے, اور ہندوستان کو اس میں شکست ہوئی ہے, اور پاکستان کی افواج نے اور فضائیہ نے اور بری فوج نے جس طریقے سے اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا ہے, جس طرح ان کے زوم کو توڑا ہے, جس طرح ان کا جو رافیل ہے وہ بالکل اس میں معطل ہو کے رہ گیا, لیم ڈک, اڑ نہیں پا رہا تھا, اور پھر جس طرح ان کا سارا سسٹم جو ہے اس کو جیم کر دیا گیا, ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا. تو یہ تو ایک تاریخ میں, ایک دنیا کی جو تاریخ ہے اس میں یہ بات یاد رکھی جائے گی, اور ایک بڑی فتح ہے, اور بھارت مجبور ہوا ہے بات چیت کے لیے اور سیز فائر کے لیے. اینڈ اٹس انٹرسٹنگ بیکاز ہمارے ساتھ ایئر وائس مارشل عابد راؤ صاحب بھی موجود ہیں. ایئر وائس مارشل صاحب, تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار جوائننگ اس. ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا کہ انڈیا اینڈ پاکستان ہیو اگریڈ ٹو فل اینڈ امیڈیٹ سیز فائر ایٹ اے ٹائم لائک دس, جب ایکسٹرنل افیئرز منسٹر جو ہے وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں آپ کے کہ ایک میوچول انڈرسٹینڈنگ ورکڈ آؤٹ اینڈ انڈرسٹینڈنگ. وہ یہ نہیں کہہ رہے جے شنکر ایکسٹرنل افیئرز منسٹر جو ہیں انڈیا کے کہ پاکستان آسکڈ اس فار اٹ اور آفٹر deep introspection we have agreed. وہ کہہ رہے ہیں after mutual understanding. بھارتی میڈیا پھر بھی یہ accept کرنے کو تیار نہیں ہے. ابھی میں دیکھ رہی تھی بھارتی میڈیا, you know, they're still talking about راؤ صاحب airfields, radars, armed depots being destroyed. وہ کہہ رہے ہیں کہ DGMO کے پاکستان نے کال کیا. The misinformation is not stopping. بھاولپور مرید کے ٹیررسٹ اور سیالکوٹ کے ٹیررسٹ کیمپس ہم نے ٹیک آؤٹ کر دیے. The list is going on over there and then they say کہ ہم نے تو military losses بڑے لگائے ہیں ان کے جیکب آباد, اسکردو اور رحیم یار خان کے ایئر بیسز وغیرہ اٹیک ہے. Where does it stop? میرا مطلب ہے کہ آپ کی سرکار اب بات کر رہی ہے mutual understanding of a ceasefire, but اس میڈیا کو کوئی لگام نہیں ہے, کوئی لگام نہیں ہے اور آئندہ بھی نہیں ہوگی. یہ وہ دیکھیے کھسیان پن میں جے شنکر نے باتیں کی ہیں جو بھی کی ہیں, جہاں تک ان کے اس کا دیکھیں ان کو اسٹریٹجک لاسز ہوئے ہیں. اگر آپ ایئر فورس کے اس پہ دیکھیں, they have lost the entire fleet of Rafale جن میں 4 یا 5 ان کے گر گئے ہیں, باقی گراؤنڈ ہو گئے ہیں, اور انکوائری فرانس کرنا چاہ رہا ہے کہ was it the incompetence of their pilots یا ان کے سسٹم فیلئر تھا, یا ان کا پائلٹس کے سسٹم کو سمجھنے میں انہیں مسئلہ ہوا ہے, یا انہوں نے جو ان کو الیکٹرانک وارفیئر کی ڈائریز دی ہوئی ہیں, جو ریکارڈ دیا ہوا ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے. پاکستان کی وہ فگرز نہیں ہیں ہماری ریڈارز کی اور ویپنز کی. تو دیٹ انکوائری ول گو آن. اچھا, انہوں نے ابھی اس کی پیمنٹ پوری نہیں کی, قسطیں بہت باقی ہیں اس کی. فرانس کو یہ بھی انہوں نے کنوے کیا ہے کہ انڈین گورنمنٹ از کنسیڈرنگ ٹو ریٹرن دیز ایئر کرافٹ ٹو فرانس. فرانس نے کہا ہے کہ پہلے آپ پیسے پورے کر لیں, پھر اس کے بعد ری نیگوشیٹ کریں گے جو بھی کرنا ہے. تو یہ سب سے بڑا اسٹریٹجک لاس ان کی ایئر فورس کا ہے, وچ واز آلریڈی شارٹ آف اینی ہائی ٹیک ایئر کرافٹ فار لاسٹ سے 25 ایئرس. اب وہ اگر یہ ایسا کچھ ہوتا ہے تو اٹس اے گریٹ وکٹری فار پاکستان. نمبر 2, جو اس سارے لاسز کو انڈیا سے بڑا لاس آج پی ایف نے پہنچایا ہے ان کا S-400 کی بیٹری کو تباہ کر کے. وہ ایک they're denying that too by the way راؤ صاحب. It's amazing because یہ ڈینائی کر رہے ہیں اپنے S-400 ایئر ڈیفense کے خراب ہونے کا بھی, which is I think singularly a fantastic achievement for Pakistan. But آپ بات کر لیجئے اس پہ. I find also it is very sad sir. جی اچھا, یہ دیکھیے کبھی بھی نہیں مانیں گے. انہوں نے 65 اور کے بہت سارے لاسز جو ہے نا 10 سال بعد مانے تھے, 71 کے اس کے اتنے ہی سال بعد مانے تھے, بیکاز ان کا جو ایک تھیوری آف ریسنسی ہوتی ہے نا کہ آپ اپنی امیجیٹ جو فیلئر ہے وہ اس کو چھپا لیں,
5 साल बाद कौम भूल जाएगी, लोग भूल जाएंगे और आप कोई और अच्छा बहाना बना लेंगे, किसी और पे इल्ज़ाम दे देंगे। तो दैट इज़ वन। मैं तो आई वाज वेटिंग कि अगर ये 2-3 दिन और चलता तो इनका एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसका हमने कल सुना था कि वो भी कराची को थ्रेटन करने आ रहा है, तो मैंने कहा शायद पाकिस्तान नेवी की किस्मत जाग जाए, वो भी एक इसमें से बहती गंगा में हाथ धो लें, उसको डिस्ट्रॉय कर दें, वरना पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए तो बहुत लुक्रेटिव टारगेट है। ये स्ट्रेटजिक लॉसेज ऐसे हैं जिस पे इनको इंटरनेशनल लेवल पे बड़ी इनकी बदनामी हुई है, इनकी बेइज्जती हुई है और सारी दुनिया में इनका वकार किया है। दूसरा, इसका अमेरिका के लिए बहुत बड़ा झटका है। देखिए, अमेरिका ने इन 10 दिनों में 22 अप्रैल से लेकर अब तक 3-4 दफ़ा अपना स्टांस चेंज किया है। आज ये जो ट्रंप ने कहा है कि इसको 23 अप्रैल को कहना चाहिए था कि इंसान के बच्चे बनो, डोंट एक्सकेलेट दिस, लेकिन वो देख रहे थे कि इंडिया में मसल कितना है। राइटफुली पॉइंटिंग आउट S-400 का रीजन की जो एज अ टारगेट उसकी सिग्निफिकेंस क्या है, उधमपुर एयरफील्ड की क्या सिग्निफिकेंस है, डिफेंस पोस्चर इन जम्मू एंड कश्मीर, आपके दीगर जो हमारे टारगेट्स हमने टेक आउट किए हैं, हाईली सिग्निफिकेंट। मगर अमेरिका का यस आई विल जी मैं बताता हूँ। देखिए, अमेरिका के लिए जिसे वो एक उर्दू में वर्ड है ना, बगल बच्चा, वो इंडिया है, वो इसको तैयार कर रहा था टू टेक ऑन चाइना। अब उस कॉन्सेप्ट को कितना बड़ा धचका मिला है कि वो कितनी दफ़ा सोचेंगे कि वो इसको मज़ीद आम करे या क्या करे कि ये करे। इनके पीछे सर, मैं आपको एक ब्रेकिंग खबर देती चलूं। भारतीय मीडिया के ऊपर ये ब्रेकिंग खबर चल रही है कि आपकी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जराए ये दावा कर रहे हैं, भारतीय मीडिया पे ये चल रहा है कि इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो सस्पेंडेड रहेगी, इट विल रिमेन इन अबेयंस। और ये भारतीय मीडिया के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है दैट द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स इज सेइंग, और द सोर्सेज जराए कह रहे हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी अबेयंस में रहेगी। अब शामी साहब, पाकिस्तानी सिक्योरिटी ऑफिशियल जो है, उनसे हमारे भी जो इधर अहम तरीन कुछ जराए से बात हुई है, हमें ये बताया गया कि इस्लामाबाद ने ये साबित तो कर दिया दुनिया को कि वी कैन नॉट जस्ट टेक अ हिट, वी कैन हिट बैक इवन हार्डर। लेकिन इस तमाम तर के दरमियान देयर वेरी सीरियस इशूज लाइक इंडस वाटर ट्रीटी है, इसका अबेयंस में रहना इवन आफ्टर सीज फायर, किस तरह देख रहे हैं आप इसे? देखिए, ये तो उनका यकतरफा ऐलान है ना। वो तो ये भी ऐलान कर रहे हैं कि जनाब हम जीत गए हैं, और वो जो अर्नब गोस्वामी हैं उसने तो सर पीट लिया है अपना और शोर मचा दिया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप को कोई इख्तियार हासिल नहीं है, वो कैसे ऐलान कर सकते हैं जंगबंदी का, हम उनके कोई ज़ेर नगी मुल्क नहीं है और हम नहीं मानते इसको। हालांकि उसको मालूम होना चाहिए कि उनके जो सेक्रेटरी खारजा हैं, जो वज़ीर खारजा हैं, वो ऐलान कर चुके हैं, और DG एमओस जो हैं उनकी बातचीत में भी ये तय हो चुका है। तो बहरहाल ये इस तरह की खराफात तो वहाँ हो रही हैं, लेकिन हमें जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है उसका इंतज़ार करना चाहिए। और दूसरी बात ये कि इस बात की कोई अहमियत नहीं है कि उन्होंने यकतरफा ऐलान कर दिया कि उस ट्रीटी को नहीं मानते। वो ट्रीटी तो नाकाबिल तनसीख है, बैनुल-अक़वामी कानून के तहत उसे यकतरफा तौर पर तोड़ा नहीं जा सकता, मुअत्तल नहीं किया जा सकता, हेल्ड इन अबेयंस नहीं रखा जा सकता। इसके बावजूद ये ऐलान वाज़ेह होना चाहिए कि जो पोजीशन जंग से पहले की थी या दहशतगर्दी से पहले की थी, उस पे हम वापस चले गए। So, ये तो हमारी ideal situation है ना from our side. The point is we also have former ambassador Masood Khalid with us. Ambassador, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का सर। हमने अपनी conventional capabilities का भी बेहतरीन मुजाहिरा किया है, and then of course also keeping in mind the nuclear deterrence. मुझे बता दीजिएगा कि अभी जो सूरत हाल है, आपको भारत की तरफ से कहा जा रहा है that this Indus Water Treaty will be held in abeyance. Where do we stand? शामी साहब का ये कहना है कि आफ्टर दिस सीज फायर एसेंशियली जो थिंग्स हैं वो रिवर्स होकर उधर खड़ी हो गई हैं पुलवामा अटैक से पहले। इज इट एज सिंपल एज दैट? जी शुक्रिया। देखिए, ये इंडस वाटर ट्रीटी की जो सस्पेंशन है, ये तो खासा अहम और सिग्निफिकेंट स्टेप था जो कि इंडिया ने लिया था, क्योंकि उन्होंने 5-6 स्टेप्स मेजर्स अनाउंस किए थे उस वाक़े के बाद। उसमें से मेरे नज़दीक ये बहुत एक अहम फैसला था जो उन्होंने अनाउंस किया। लेकिन ये बिल्कुल सही बात है, ये दुरुस्त है कि वो यूनिलैटरली देयर इज नो प्रोविजन इन द ट्रीटी टू सस्पेंड इट। वो एक ये प्रेशर टैक्टिक है और इसके लिए वो ग्राउंड तैयार कर रहे थे 2016 से, जब उरी इंसिडेंट हुआ था। आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने कहा था कि ब्लड एंड वाटर कैन नॉट फ्लो टुगेदर, और उसके बाद उन्होंने 1 by 1 ऐसे स्टेप्स लिए
इंडस वाटर कमीशन की जो मीटिंग होती है साल में एक दफ़ा मैंडेटरी, वो उन्होंने हमारे कहने पे नहीं की। उसके बाद उन्होंने हमें कहा कि जी आप ये इसको रीनेगोशिएट करें, हम रीनेगोशिएट करना चाहते हैं, हम इसको मॉडिफाई करना चाहते हैं। तो वन बाय वन उन्होंने ये ग्राउंड तैयार किया कि इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड कर दिया जाए। बहरहाल आज का जो ये अनाउंसमेंट है सीज फायर का, ये तो हमें वेलकम करना चाहिए कि जो कदम भी अमन की तरफ उठे साउथ एशिया में, वो एक अच्छा कदम है। और अब ये जो एक फैसला उसमें ये भी आया है कि ये दोनों ममालिक जो हैं किसी न्यूट्रल जगह पे एम्बेसडर साहब, हमारी साइड से हमें ये बताया गया है, यू नो, हायर सोर्सेज कि बड़ा इंपॉर्टेंट जो ये इशू है पानी का, बिकॉज यू नो भारत डिड सस्पेंड इट द रिलेटेड ट्रीटी विद पाकिस्तान, और हमारा सिरे से लाइवलीहुड एग्रीकल्चर पूरा इसके ऊपर मबनी है। सो दिस विल वेरी मच बी ऑन द ब्रॉडर डिस्कशन जो हमने करनी है। सो डू यू थिंक इसी लेवरेज को अपने हाथ में रखते हुए भारत अभी ये खबर चला रहा है कि ये तो अभी भी सस्पेंडेड है? नहीं, वो कहते रहे जी, वो कहते रहे, उससे क्या फर्क पड़ता है। वो यानी कि बाय एनी स्टैंडर्ड इंटरनेशनल लॉ और इवन दी इंडस वाटर ट्रीटी वो अलाउ नहीं करती इस किस्म की सस्पेंशन। हाँ, उसके लिए तो लीगल रिकोर्स है। अगर वो मतलब उस स्टेज पे हम पहुंचे तो हम दूसरे एवेन्यूज जो है वो एक्सप्लोर कर सकते हैं। लेकिन ये जो बातचीत होगी, मेरे ख्याल है इसमें हमारे लिए ये एक टॉप एजेंडा होगा, एजेंडा आइटम, और हम वहाँ बात करेंगे कि अच्छा अगर आप यानी कि एक उसमें ट्रीटी में इनबिल्ट मैकेनिज्म है ये इंडस वाटर कमिश्नर्स का जो कि मिलते हैं, तो वो मीटिंग ही नहीं हुई 2 साल से, शायद हमारे कहने के बावजूद भी इंडिया उसके ऊपर बैठा रहा है। तो अब जो ये बातचीत होगी, जब भी होगी न्यूट्रल किसी जगह पे, तो उसमें आई एम श्योर कि ये हमारा टॉप एजेंडा आइटम होगा। सर, दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। मुझे माजरत के साथ मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगी, शामी साहब आपसे पहले रिक्वेस्ट करती हूँ, फिर एम्बेसडर साहब भी इसकी वजाहत कर दें। बिकॉज सर आप लोग कह रहे हैं कि ये जो कहता रहे के इट डजंट मैटर, मगर फिर भी हम कह रहे हैं कि ये हमारा टॉप मोस्ट एजेंडा आइटम होगा उनसे बात करने का। सो इफ इट इज इररिलेवेंट व्हाट दे से और ये सस्पेंड हो ही नहीं सकती, तो हम अपना TOR ज़ाया क्यों कर रहे हैं? हम ये क्यों नहीं बात करते फिर इस ब्रॉडर डिस्कशन में कि जनाबे वाला ये आइंदा ना हो फिर से कि यूनिलैटरली भारत के सरजमीन पे कुछ हो और वो वावेला में जाके एक और सॉवरेन मुल्क के ऊपर अटैक कर दे। नहीं, वो दूसरा इशू है ना, वो तो टेररिज्म रिलेटेड इशू है ना जो आप कह रही हैं, वो है। उसके लिए आई एग्री विद यू कि देश भी सब पहले एक जमाने में जॉइंट टेररिज्म मैकेनिज्म होता था, वो जो कॉम्पोजिट डायलॉग का हिस्सा था, और वो फिर वो रिडंडेंट हो गया, मिला ही नहीं। तो उस किस्म का मैकेनिज्म होना चाहिए कि खुदा न खासा कोई ऐसी, अब देखे ना हमारी तरफ से भी तो ये बहुत शिकायत हैं कि इंडिया जो है यहाँ पर बलूचिस्तान में जो है प्रॉक्सीज को संभाल करता है, यू नो, हमारी भी तो ग्रीवेंसेस है, शिकायत है, सिर्फ उनकी तो नहीं है कि वो कहते हैं कि पाकिस्तान कर रहा है, हालांकि इस केस में तो कोई सबूत ही नहीं था। तो फर्ज कीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि अगर कोई ऐसा वाकया हो जाता है, तो देयर शुड बी अ बायलैटरल मैकेनिज्म वेयर कंसर्न पीपल, सिक्योरिटी पीपल सिट टुगेदर और पूछे कि अच्छा ये आप क्या ये वाकया हुआ, हमारे आप बताइए, इसको लेट्स डिस्कस, लेट्स एक्सप्लोर के है क्या ये चीज, रादर देन यू नो ये आप चले जाते हैं और शोर मचाते हैं कि जी ये पाकिस्तान ने किया। पाकिस्तान का प्रपोजल भी था कि भाई आप एक न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन करवा लें, उसको उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। तो मेरा मतलब एक वो कंट्राइव चीज थी जो वो यानी कि खास तौर पे बिल्कुल उन्होंने एक प्रेशर टैक्टिक जो थी ना वो थी इसमें, इंडस वाटर में भी, और इस इंसिडेंट को भी उन्होंने संभाल किया, लेकिन उसमें उनको कामयाबी नहीं हुई, उनकी क्रेडिबिलिटी जो है बड़ी कम हुई है, ह्यूमन एंड मटेरियल लॉसेस खासा हुआ है रिपोर्टेडली। इसके अलावा जो उनका यानी कि जो रफाल का जो था वो भी जो एक इशू आया है उनका कॉम्पिटेंस का, उसमें शायद ये भी हो सकता है कि आई थिंक देयर पायलट्स वर यूजिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम दैट एयरक्राफ्ट इन अ कॉम्बैट सिचुएशन, तो ऑब्वियसली वो भी एक हैंडीकैप होगा। But I don't know. I am not the competent person to comment on that particular aspect. लेकिन ये Sir, you have been the ambassador in China. इस पूरे tensions के दौरान, and I mean, it has been an all little, you know, a window of war altogether. इसके अंदर चाइना के हवाले से आप, you know, हमने देखा कि it बिल्कुल unconditionally by Pakistan, even though a lot of मैं देख रही थी editorials and analysis around the world seem to be claiming कि China faces a difficult task, a balancing act. I don't think it's been a balancing act. आपके लिए आपका क्या राय है आपकी इस पे? नहीं, चाइना जो है वो कोई बैलेंसिंग एक्ट नहीं करता जब पाकिस्तान का मामला आता है।
گو کہ وہ کوشش کر رہا ہے کہ انڈیا کے ساتھ بھی ان کے تعلقات جو ہے وہ بہتر ہو، لیکن اس میں مشکلات ہیں لیکن جو جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان اور چین کا جو ریلیشن شپ ہے وہ ایک لانگ ٹرم فیوچرسٹک اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے. اس کی جو یعنی کہ اہمیت ہے وہ دونوں ممالک جو ہیں اس کو جانتے بھی ہیں، ریکگنائز بھی کرتے ہیں، بیکاز اٹس کائنڈ آف اسٹریٹجک امپیرٹیو فار بوتھ آف اس. تو وہ اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی چیز تھی. اور اب آپ یہ دیکھیے کہ جو انفراسٹرکچر تھا یا ویئر ود آل تھا وہ بھی چائنا کے ہی تھا جو کام آیا ہے. سر یہ تو کیس سٹڈی رہے گی فار ایئرس ٹو کم. ایئر وائس مارشل صاحب، راؤ صاحب، دس از اے ڈیکیڈز کی کیس سٹڈی. آپ کے JC-10 ٹیکنگ ڈاؤن رافیل کے طیارے اور جو پراویس ہمارے پائلٹس نے دکھائی ہے، جو کیپیسٹی دکھائی ہے، جو ٹریننگ دکھائی ہے، اٹ ہز بین ایبسولوٹلی the dog fights which have been reported. It's not even Pakistan. New York Times, The Guardian, it has been phenomenal. This has been history in the making. Fantastic. میرے مطلب ابھی بھی بات کرتے ہوئے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں راؤ صاحب. یہ this is a case study, absolutely. پاکستان ایئر فورس versus the Indian ایئر فورس. جی جو ایئر فورس ہم نے چھوڑی تھی ریٹائرمنٹ پہ اس سے یہ بہت ڈیفرنٹ ایئر فورس ہے. اس کی سب سے بڑا کمال جو ہمارے اس پریزیڈنٹ چیف نے کیا ہے کہ ایئر ڈیفنس یونٹس کو انٹیگریٹ کیا ہے کہ جو زمین کی ریڈار ہے اس کو ایئر بورن ریڈار، پھر جہاز کی ریڈار، پھر اس کو ویپن کے ساتھ انٹیگریٹ کرنا، جیمرز کے ساتھ انٹیگریٹ کرنا، کس وقت کمیونیکیشن کی جیمنگ کرنی ہے، کس وقت آپ نے ویپن کی جیمنگ کرنی ہے اور کس وقت آپ نے نیویگیشن سسٹم کی. سو دس ہیز بین گاڈ ہیز بین ویری کائنڈ. ہمارا پلان اٹ ورکڈ آؤٹ دس ٹائم. 100 جہاز 1 گھنٹے کے لیے ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، گھوم رہے ہیں. and while they have fired Meteor is a very potent weapon. جو رافیل کے ویپنز ہیں they are very potent weapons. لیکن اس کو آپ نے مارے اینڈ فیوریبل کل ریشو کے ساتھ without losing a single aircraft you shot down their 5 aircraft on that night. اور a single pilot. دیکھیں میں ایک اور چیز کہہ رہا ہوں، اللہ سلامت رکھے ہمارے جوانوں کو، ہمارے پائلٹس کو. اللہ سلامت رکھے. It's just been phenomenal. اچھا اب میں آپ کو let me bring you to another point اور مسعود صاحب کی موجودگی کا میں فائدہ اٹھاؤں گا کہ how do you now portray Kashmir again to the world. آپ کو نئی پالیسی بنانی پڑے گی. I'm sorry to say Pakistan does not have a Kashmir policy since 1948 till today. ہمیں پتہ نہیں کہ ہم نے کشمیر کس قیمت پہ لینا ہے. آپ نے جنگ کر کے لینا ہے، سفارتی سے لینا ہے، یا وہ جو ہماری گھسی پٹی ایک بات ہے کہ ہم سفارتی اخلاقی اور کون سی مدد ان کی کریں گے. ان چیزوں سے ملک آزاد نہیں ہوتے. آئی ہیو انٹریکٹڈ ود دا انڈینس اور ان کی پالیسی بڑی کلیئر ہے کہ وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سو وی ہیو ٹو میک اندر اسٹارٹ. اب اگر انڈینس کی حماقت سے یہ ایشو دوبارہ کھڑا ہو گیا ہے تو اس کو ہاؤ ڈو یو کیپٹلائز. یا آپ اعلان کر دیں کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں کشمیر سے، ہم نے خام خواہ اس قوم کو ہوسٹیج بنایا ہوا ہے کہ ہم 80 لاکھ کشمیریوں کے پیچھے 25 کروڑ کو داؤ پہ لگائیں گے. ایکسلنٹ کویسچن. شامی صاحب پہلے اس کا جواب دے دیں and then I'll go over to the ambassador. سر کیا شامی صاحب بہترین موقع ہے کہ ایک بار پھر کشمیر کے ایشو کی ریلیونسی اور پوٹنسی کو ہم فل شد و مت سے اجاگر کریں؟ آپ دیکھیے مجھے تو سن کے بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ پاکستان کی کوئی کشمیر پالیسی نہیں ہے. پاکستان کی ایک ہی پالیسی نہیں ہے. آپ بتائیں مجھے کیا ہے کشمیر کی پالیسی. یہ ہے کہ پاکستان نہیں، وہ تو بوگس ہے. مطلب بوگس کیا ہے؟ وہ بوگس پالیسی ہے. آپ کا خیال ہے اعلان جنگ میں کر دیا بتاتا ہوں آپ کو یہ نہیں تو پھر آپ ہر جو چیز آپ کو چاہیے آپ اس کی قیمت لگاتے ہیں. آپ نے اگر 48 کی وہ جو ریزولوشن ہے UN کی وہ اگر 70 سال میں امپلیمنٹ نہیں ہوئی تو اگلے 50 سال میں ہماری تو اگلی جنریشن بھی کشمیر ایشو پہ کہے گی جی کشمیر جو ہے نا اس میں رائے شماری کرائی جائے. جب ایک طریقہ نہیں ہوتا، چلتا نہیں، کامیاب نہیں ہوتا. ہم نے 3 جنگیں کر لی ہیں اس کے پیچھے. تو پھر دوسرا مسئلہ نو ریزلٹ. نہیں، وہ ایک جنگ کے نتیجے میں آپ نے پھر شملہ معاہدہ کیا نا. شملہ معاہدہ میں یہ 2 طرفہ مذاکرات کے ذریعے طے کرنے کی بات ہوئی. شملہ تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں ہماری پلیز لیٹ می گیو یو مائی پوائنٹ آف ویو. شملہ ایگریمنٹ آپ نے کیا بیسیکلی ایسٹ پاکستان کے بعد when you had POWs with them. وہ اس کا مین تھا. انہوں نے آپ سے منوایا کہ یہ ملٹی لیٹرل نہیں، یہ بائی لیٹرل ایشو ہے. آپ نے جب آپ کو اس دن آپ کے ہاتھ باندھ دیا کہ آپ کسی انٹرنیشنل فورم پہ نہیں جائیں گے کشمیر کو لے کے، اور اس کے بعد کمپوزٹ ڈائلاگ ہوگا، فلانا ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا. I mean nothing of that sort has happened.
اور فارمولے آتے رہے کہ آپ ان کو آزاد کر دیں, 10 سال دیکھیں, ان کے الیکشنز کروا دیں, لیٹ کشمیریز دین ڈیسائیڈ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, اور وہ انڈیپینڈنس کی طرف جائے گا. آپ خدا کے لیے انڈیپینڈنٹ چھوڑ دیں. آپ سے کشمیریوں نے اس دن امید چھوڑ دی تھی جس دن 16 دسمبر 71 کو ایسٹ پاکستان فال ہوا ہے. آپ نے کارگل کر کے دیکھ لیا, آپ پٹ کے واپس آ گئے. اب آپ نے ہر دفعہ آپ نے لیے ملٹری آپشن کو کم سے کم افیکٹو ہوتے دیکھا ہے. آئی بین پارٹ آف دی آرم فورسز اینڈ آئی نو کارگل میں ڈے ٹو ڈے آپ کو میں بتا سکتا ہوں کیا ہوا. دی کوشچن از ڈو وی ویک اپ, یا ہمارے دادا نے جو ہمیں ایک مسئلہ دیا تھا اس کو ہم وراثت میں اپنے گرینڈ چلڈرن کو دے کے جائیں. آپ جنگ نہیں کر سکتے. اخلاقی بنیاد پہ مجھے بتایا کون سا ملک آج تک آزاد ہوا ہے؟ نہیں, آپ سیاسی حمایت, یہ تو آپ بیکار ون مین پالیسی چلانا چاہتے ہیں. ایک پاکستانی ریاست کی پالیسی ہے اور پاکستانی ریاست آپ بتائیں. اب بات سنیں, کشمیر کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. کشمیر جو ہے ہماری خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی مسئلہ ہے, اور کشمیر کے اندر مسئلہ کشمیر کا حل ہونا چاہیے. بھارت سے دیکھیے, بھارت سے بار بار مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. پلیز بات نہیں, آپ ایک بات سنیں نا, یہ تو آپ کی ذاتی رائے ہے نا, آپ جو مرضی کہہ سکتے ہیں. یہ تائیوان کا مسئلہ ابھی تک حل نہیں ہوا. آپ بھی ذاتی رائے دے رہے ہیں, میں بھی دے رہا ہوں. چین جو ہے, میں ذاتی رائے نہیں دے رہا, نو میں ریاستی رائے دے رہا ہوں. ڈونٹ کمپیئر دیٹ. میری ذاتی رائے نہیں ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. کشمیر تائیوان میری مملکت کی یہ رائے ہے. کلیئر پالیسی ہے چائنا کی, اور چائنا تائیوان کو لے لیا. غلط ہے نا, میں یہی کہہ رہا ہوں. آپ کی اگر یہ ریاست کی رائے ہے, پلیز کریکٹ می. میں کہتا ہوں یہ غلط ہے, یہ بالکل کمزور پالیسی ہے. آپ اس پہ نہیں کشمیر لے سکتے. نہیں, یہ تو آپ کا خیال ہے نا. ہم پہ کتنے مرحلے آئے ہیں جب ہم مذاکرات اور مذاکرات کامیابی کے قریب پہنچنے والے تھے, پھر ان کو کوئی نہ کوئی مسئلہ درپیش ہو گیا. آپ دیکھ لیں نا, نواز شریف اور واجپئی کی ملاقات جب ہوئی ہے اور معاملہ چلا ہے آگے, واجپئی یہاں آئے ہیں, پھر اس کے بعد منموہن سنگھ اور مشرف کے درمیان ہوا ہے, تو کئی مسئلے ایسے آئے ہیں نا. تو ہم آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے جنگیں لڑکے بھی دیکھی ہیں, میں بتاتا ہوں آپ کو, میں بتاتا ہوں آپ کو. سنیں, منموہن سنگھ نے کہا تھا میں اس لیے پرائم منسٹر نہیں بنا کہ اپنی ٹیریٹری پاکستان کو دے دوں اپنی دور حکومت میں. No, but sir, we came very close to this is historically recorded. We did. ہم اپنے منہ پہ تھپڑ مار رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ مسئلہ کشمیر جو ہے, مسئلہ کشمیر ہمیں حل کرنا ہے. چھوڑیں آپ آئندہ کی بات کریں. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا سر, آپ essentially the heads of military operations دونوں ممالک سے یہ متفق ہوئے ہیں کہ ہر قسم کی فائرنگ اور ملٹری ایکشن جو ہے لینڈ پہ, ایئر میں, سی میں, ڈیورنگ یہ اس کو اب روک دیا جائے گا. اینڈ آف کورس اگلی جو ڈسکشن ہوگی وہ 12 مئی کو ہوگی. سو اس کی کوئی کلیئرٹی شامی صاحب ہمیں ملے گی کہ 12 مئی کو where do we pick up from? آپ تو ابھی یہ کہہ رہے تھے that you know پری پہلگام 12 مئی کو بات ہوگی, بٹ آئی تھنک کہ دنیا ہی بدل گئی ہے, ایک حقیقت بدل گئی ہے اس خطے کی پوسٹ پہلگام. تو 12 مئی کو کیا ڈسکشن ہوگی؟ یہ سرکاری اعلان ہو چکا ہے 12 مئی کا. جی یہ اخباری خبر ہے سر, یہ it is being reported internationally. اعلان کر دیا. اب جب وزیر اعظم خطاب کریں گے قوم سے تب اس میں کلیئرٹی آ جائے گی کیا چاہتے ہیں وہ. لیکن بنیادی بات یہ ہے نا کہ جب مسئلہ یہ جو واقعہ ہے, یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے, وہ جڑا ہوا ہے, وہ بھی مسئلہ ہے کشمیر سے. یہ جو آج جنگ شروع ہوئی ہے یہ بھی جڑی ہوئی ہے مسئلہ ہے کشمیر سے. جب کشمیر کا مسئلہ آپ ایڈریس نہیں کریں گے, اس مسئلے کو کسی طریقے سے حل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے, تو کیسے کہیں گے کہ امن قائم ہو جائے گا اس خطے میں؟ سو یہ مسعود خالد صاحب بھی ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں ابھی تک. مسعود جی یس مسٹر ایمبیسڈر, مسئلہ کشمیر کا بڑا اہم ریلیونٹ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں ہمارے دونوں اسٹیم گیسٹ, مگر یو ایس سیکرٹری آف اسٹیٹ کا کہنا کہ انڈیا اور پاکستان دونوں نے اگری کیا ہے ٹو ہولڈ ٹاکس آن اے براڈ سیٹ آف ایشوز ایٹ اے نیوٹرل سائٹ. اب یہ براڈ سیٹ آف ایشوز کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, لیکن یہ نیوٹرل سائٹ کیا ہو سکتی ہے؟ مجھے یہ بتائیے گا, روشنی ڈالیے گا آپ کی نظر میں. اور آلسو ول دے بی امریکہ اور a third party sitting over there? نہیں, میرا خیال ہے کہ نیوٹرل سائٹ سے مراد یہ ہے کہ وہ دہلی یا اسلام آباد نہیں ہوگا, کوئی اور شہر ہوگا. اٹ کین بی ویانا, اٹ کین بی سوئٹزرلینڈ, وٹ ایور. خیر وہ تو بات کی بات ہے, وہ وینیو ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس کرائسس کے نتیجے میں کشمیر کا ایشو جو ہے وہ دوبارہ جو ہے گلوبل اسٹیج پہ آیا ہے. اس کی پرومیننس جو ہے وہ یعنی کہ وہ ہائی لائٹ ہو گیا.
اب اس کو ہمیں لیوریج کرنا چاہیے. دیکھیں کشمیر پہ ہماری پالیسی میں کوئی چینج نہیں ہے, لیکن یہ ایک ریئل پالیٹک ہوتی ہے, ایک گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں. اب تائیوان کا اچھا ایگزامپل دیا شامی صاحب نے. دوسرا ایسٹ تیمور تھا, وہ بھی تو آزاد ہوا. تو یہ سم ٹائم فریڈم اسٹرگلس میں ٹائم لگتا ہے. یہ یعنی کہ سچویشن تو چینج ہو سکتی ہے. اب انڈیا کہتا ہے کہ وہ ہمارا جو ہے کشمیر انٹیگرل پارٹ ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ آپ کا انٹیگرل پارٹ نہیں ہے, یہ انٹرنیشنلی ریکگنائز ہوا ہے ایز اے ڈسپیوٹ, اور اس کی 3 پارٹیز ہیں, یعنی کہ پاکستان ہے, انڈیا اور کشمیری ہے. تو کشمیریوں کی یہ بات ہے نا, ان کا مستقبل ڈیسائیڈ کرنا ہے. اگر کشمیری کسی ایک ایسے فارمولے پہ ایگری کر لیتے ہیں جو ان کو ایکسیپٹیبل ہے, تو دیٹ شوڈ بی ایکسیپٹیبل ٹو اس. ٹھیک ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس کانٹیکسٹ میں جو سب سے زیادہ جو پروگرس ہوئی تھی ان ریسنٹ ایئرز, دیٹ واز ڈیورنگ پریزیڈنٹ مشرف's ٹائم, جب ایک 4 پوائنٹ فارمولا جو تھا اس کے اوپر کافی گفتگو ہو گئی تھی, اور وہ ایک اس طرف لے کے جا رہا تھا کہ جہاں کے بہت حد تک یعنی کہ جو کشمیریوں کی جو گریونسز تھی وہ ایڈریس ہو جاتی. بہرحال وہ سرکمسٹانسز آپ کے سامنے ہیں, وہ نہیں ہو سکا انفارچونیٹلی, اینڈ وی آر بیک ٹو اسکوائر ون. اب لیکن یہ انڈیا کی بات جو ہے, دیکھیں نا 2 چیزیں. اب یہ انڈس واٹر ٹریٹی کا تو ابھی شوشا نیا چھوڑ دیا انڈیا نے, لیکن مین پرابلم تو ہماری کشمیر کی ہے کہ کسی طریقے سے ہم اس کو ایسے سیٹل کریں اس ڈسپیوٹ کو کہ یعنی کہ اس کی جو یو این سیکورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز ہیں اس کی اسپرٹ بھی قائم رہے. شملہ معاہدے کی جو پروویژن ہے کہ بائی لیٹرلی بھی ہم اس میں کریں, اس میں کشمیری ریپرزنٹیٹیوز بھی جو اب تک کام ہو گیا تھا, اگر if you want to restart from there we can consider that both sides. But the problem is کہ مودی سرکار جو ہے وہ یہ پچھلی حکومتوں کی طرح نہیں ہے, یہ اکاموڈیٹنگ نہیں ہے, یہ بہت ریجڈ ہیں, اور ان کا جو ایڈیولوجیکل فریم ورک ہے وہ بڑا یعنی کہ وہ ہے, کیا کہنا چاہیے اس کو, ریجڈ ہے اور بہت ہی انفلیکسیبل ہے. تو یہ ایشوز ہیں, لیکن یہ تو گراؤنڈ ریالٹیز ہے نا, اب اس سے سمہاؤ ہمیں ڈیل کرنا ہے. اور ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 20 سال کے بعد سچویشن چینج نہیں ہوگی اور کشمیری یوتھ جو ہے وہ نہیں اٹھے گا اور وہ ایسی اسٹرگل میں پڑ جائے گا جس سے کشمیر کی جو خواب ہے کشمیریوں کا. سر دیکھیں, مجھے بس اس بات کا دکھ ہوتا ہے کہ ابھی بھی ہیڈ لائنز مسٹر ایمبیسڈرز یہ نہیں ہے that کشمیر needs to be resolved once and for all, the flashiest flashing point in the subcontinent. یہ بات ہی نہیں ہو رہی نا سر. ابھی تو ہیڈ لائنز یہ ہیں the India-Pakistan conflict may be the first test for Chinese military tech. It is being, I mean, it's a whole different ball game out there. So اس کی relevancy کو پھر ہم کریں نا جی, ہمیں کوئی روک تو نہیں نا کشمیر کی بات کرنے سے. کر لیں سر, وہ دوسرا سننا ہی نہ چاہے, وہ ادھر لیجسلیشن کر کے پچھلے 3.5 سال میں ایک ڈیموگرافک چینج جو ہے وہ لے آیا ہے مکمل طور پر, آٹونومی ختم کر چکا ہے. میں ایک پوائنٹ کہنا چاہتا ہوں کہ مودی صاحب نے جب یہ 370 آرٹیکل کو جو ریووک کیا اور اس کو یونین ٹیریٹری بنایا, اس کے بعد سے وہاں, اور اس کے بعد جنہوں نے ریپریسو پالیسیز وہاں پر اختیار کی, ڈیموگرافک چینجز اور الیکٹورل جیریمنڈرنگ ساری آپ کے سامنے ہے, اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ وہاں پر جو ایلینیشن پہلے سے ایگزسٹ کر رہی تھی وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے, اور جو وہاں کا یوتھ ہے نا, کشمیری یوتھ, دے آر ان اے اسٹیٹ آف ریوولٹ. ٹھیک ہے, لیکن چونکہ ان کو انہوں نے دبایا ہوا ہے قوت کے ذریعے, فورس کے ذریعے, تو وہ اپنے کوشش کر رہے ہیں, لیکن ان کو بڑی مزاحمت کا سامنا ہے اسٹیٹ اپریٹس کی طرف سے. لیکن آپ یہ جو چیز ہے نا, یہ کوسٹ جو ہوتی ہے, اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے. تو یہ انڈیا کو ریئلائز کرنا پڑے گا کہ جتنی یہ اس چیز کو دبائیں گے وہ اتنی ہی آگے آئے گی. آپ کشمیری, یہ تو ٹھیک ہے, یہ تو ٹھیک ہے سر, آپ دبا نہیں سکتے. جی وائس مارشل صاحب پلیز بائی آل مینز. سوال میں مسعود صاحب سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. تو دیٹ مینس پاکستان ہیز نو رول. وی آر ویٹنگ کہ ان کی یوتھ تنگ آئے گی, پھر ابھرے گی اور وہ خود انڈیا سے ٹیک آن کریں گے. دیکھیے شامی صاحب نے جو مثال دی ہے تائیوان کی, چائنا کی سٹیٹمنٹ یہ 99-2000 کی میں آپ کو یاد کر کے بتاؤں, انہوں نے کہا تھا ہم نے طے کیا ہے 2025 تک ہم کوئی جنگ نہیں کریں گے. انہوں نے تب یہ ڈکلیئر کیا تھا. دوسرا, انہوں نے پاکستان سے کہا تھا کہ تم ہماری فارم استعمال کرو, جو اپروچ ہے تائیوان کی, کہ پہلے اپنے آپ کو اکانومی کو ٹھیک کرو, اسٹرینگتھن کرو, اور اتنے مضبوط ہو جاؤ کشمیر آٹومیٹیکلی آپ کے پاس آ جائے گا.
नाउ अप्लाई दिस। कश्मीरी अगर यहाँ हमें इस्लाम के नाम पे ज्वाइन करते हैं तो उन्हें हम क्या देंगे? यहाँ पे ये कौम ऑलरेडी 72 फिरकों में बटी हुई है, दुनिया में सबसे ज़्यादा फिरके पाकिस्तान में मौजूद है, तो दैट डजंट बिकम अट्रैक्टिव एट ऑल। तो पाकिस्तान का फिर क्या रोल है? पाकिस्तान की पॉलिसी क्या है? व्हाट इज दिस? अखलाकी मदद, सियासी मदद और हम डिप्लोमेटिक हेल्प करेंगे, उस पर कश्मीर में फिर आपका तो क्लेम कोई नहीं रह जाता, आप छोड़ दें उसको, लीव इट टू देम कि भाई आप खुद ही किस। ये बात इसमें ये है जी कि देखिए, अगर पाकिस्तान भी कश्मीरियों के साथ ना होता तो मेरा ख्याल है कि ये सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कशन भी ना होती जो अभी पिछले हफ्ते हुई है, और 370 आर्टिकल की रिवोकेशन के बाद ये तो पहलगाम की वजह से, पहलगाम की वजह से हुई है। जी जी, ये तो बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए। वो सिक्योरिटी काउंसिल में मैं रहा हूँ 2 साल, मुझे इन एंड आउट पता है कि वहां पर क्या होता है। अच्छा, अब ये बात है कि ये सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो चलती है पावर पॉलिटिक्स के ऊपर, ठीक है। वहाँ अमेरिका है, बरतानिया है, फ्रांस है, जो कि खुलेआम इंडिया को सपोर्ट करते हैं। अब उसके इन रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान सक्सीडेड इन ब्रिंगिंग अप द कश्मीर इशू आफ्टर 40 years of the सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है जी। अभी इस दफा फिर ये सिक्योरिटी काउंसिल, अब आप मुझे हाइपोथेटिकली बताइएगा अगर पाकिस्तान भी ये चीज जो है कश्मीरियों के लिए सपोर्ट ना करे, उनके साथ ना खड़ा हो, तो फिर उनकी वॉइस तो बिल्कुल खत्म हो जाएगी, नंबर 1। नंबर 2, आपको याद होगा कि 90s में एक जो कश्मीरी मूवमेंट थी उसको सपोर्ट जो थी दी गई, और उसका क्या रिजल्ट निकला? व्हाट वाज द आउटकम? नथिंग हैपेंड। इन फैक्ट I will tell you. आप अपना बताएं, मैं फिर बाद में बताऊंगा। सुनिए ना जी, आपके ऊपर ऐसा वो स्टैंप हुआ टेररिज्म का कि जिसकी वजह से आपको इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो ये पॉलिसीज जो है ये इस तरह नहीं होता कि हम ऐसी इमोशनल बेसिस के ऊपर पॉलिसीज बनाएं, ये ग्राउंड रियलिटीज को देख के पॉलिसीज बनाई जाती हैं। और मेरा ख्याल है कि हमारा जो मौक़िफ़ है, और हमने हर जगह पाकिस्तान ने सर अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, कंटिन्यू द डिस्कशन। मैं जलील अब्बास जिलानी साहब को भी खुशामदीद कहती हूँ, साबिक फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं पाकिस्तान के। जिलानी साहब, थैंक यू वेरी मच इंडीड। वी आर टॉकिंग अबाउट किस तरह एक इफेक्टिवली कश्मीर इशू को वापस उजागर किया जाए, एंड व्हाट आर द पॉसिबल सॉल्यूशंस गिवन हम जिस सिचुएशन के अंदर अभी हैं। बट जी एम्बेसडर साहब, यू वांटेड टू कमेंट ऑन व्हाट राव साहब वाज सेइंग। नहीं जी, बस मैंने यही कहा कि देखिए ये पॉलिसी जो बनती है ग्राउंड रियलिटीज। अच्छा, जी राव साहब, लेट मी गिव माय पॉइंट। देखिए 90s की आप बात कर रहे हैं, जब ये रशियन वेंट बैक टू रशिया फ्रॉम काबुल, तो ये जितने भी मुजाहिदीन थे ये मल्टीपल नेशनैलिटीज़ के थे, ये सरप्लस हो गए। हमीद गुल साहब ने इनको डाइवर्ट कर दिया गया, अब इनको कश्मीर में यूज़ करेंगे, और ब्रदर्स ए नाम और दिस वो साहब पता नहीं क्या करके गए, एंड वी रैन दिस मूवमेंट। 9/11 हुआ है, इंडिया वेरी सक्सेसफुली कन्वर्टेड दिस मुजाहिदीन मूवमेंट इनटू फ्रॉम फ्रीडम फाइटर इनटू टेररिस्ट, और पाकिस्तान उसका बेस था, हाउस था, और वी ओन्ड इट अप कि ये देयर आर ब्रदर्स ए नाम। मैं कारगिल में बताता हूँ, कारगिल में एयरफोर्स ने कहा कि भाई वेयर आर दीज ब्रदर्स ए नाम, वाई डोंट दे फाइट अलॉन्ग साइड इन कश्मीर। उन्हें कहा नहीं, ये इनको बांध के रखा हुआ इंडियन आर्मी ने एंड ऑल दैट। तो कहने का मकसद ये है, हमने गलत पॉलिसी तब अपनाई, गलत पॉलिसी हमें कभी अगर आपको फायदा नहीं दे रही, इट इज बेटर टू। मैं आपको एक ब्रेकिंग खबर दे दूं जल्दी से जी, जस्ट एंड कंटिन्यू दिस। ब्रेकिंग खबर दे दूं, CNN पे रिपोर्ट हो रहा है कि पाकिस्तानी मिसाइल हमलों ने भारत को मेज पर आने पर मजबूर किया। पाकिस्तानी मिसाइल हमलों ने भारत को मेज पर आने पर मजबूर किया। भारत ने पाकिस्तानी जब CNN पे रिपोर्ट हो रहा है कि मिसाइल हमलों ने भारत को मेज पर आने पर मजबूर किया। सो इंटरनेशनल मीडिया इज पिकिंग अप, इवन दो हम देख रहे हैं दूसरी साइड पे भारतीय मीडिया अभी भी डिनाइल में है, अभी भी वॉर मॉन्गरिंग कर रहा है। यू नो देयर इज नो होल्डिंग बैक अर्नाब गोस्वामी एंड देयर मेनी लाइक हिम। भारत ने हमले किए, जिसके बाद पाकिस्तान की जानिब से मिसाइलों की बारिश ने भारत को मजबूर कर दिया कि वो सीज फायर करे। सो प्लीज डू एब्सोल्युटली कंटिन्यू। शामी साहब, जिलानी साहब, आपको भी डिस्कशन में लाते हुए
Sir, we will come to the fact कि अब मोरख कैसे तारीख लिखेगा, because बदकिस्मती से दोनों अपनी अपनी रियलिटीज़ हैं on either side of the border. हम तो दस्तावेजी सबूत के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस से करके चीज़ें सामने रख रहे हैं और एक्चुअली डिजिटल फुटप्रिंट्स दिखा रहे हैं हर चीज़ के, very unlike what's happening on the other side. लेकिन speaking of कश्मीर, जिलानी साहब, एक डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग हमने देखी है जो भारत के अंदर एज अ स्टेट पॉलिसी अपनाई गई है. भारत का एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर टोटल आप 28 स्टेट्स 8 यूनियन टेरिटरीज हैं. फिर भी आपने देखा कि प्रीवियसली जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर तो एक साइड पे, मगर इनका इंडियन हेल्थ जो है इट इज़ बिकम यूनियन टेरिटरी नाउ अंडर द 2019 के जो इनने इकदाम उठाए थे लेजिस्लेटिवली चेंजिंग एवरीथिंग. कैन वी ब्रिंग दैट अप राइट नाउ इन अ वे कि ये एक इंटरनेशनल इशू बन जाए राइट नाउ? थैंक यू सो मच. मेरे अपने ख्याल के मुताबिक तो वो इंटरनेशनल इशू तो है ही. कश्मीर का जो डिस्प्यूट है, ये जब तक ये कश्मीर का इशू जो है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडे पे रहेगा, जब तक कश्मीर मकबूजा कश्मीर के अंदर 7 से लेके 10 लाख जो हिंदुस्तानी फौज है वो मौजूद रहेगी, और जब तक वो कश्मीरी एक्सेप्ट नहीं करते हिंदुस्तान के रूल को, जो कि उन्होंने 100% कश्मीरियों ने उसको रिजेक्ट कर दिया है, तब तक वो हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं बनेगा, चाहे वो यूनिलैटरल जिस किस्म के भी वो इक़दाम लें. बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि ये जो पिछले 7-8 दिनों की जो एक रही है हमारा बड़ा हाई. जी सर, आई थिंक आई हैव लॉस्ट यू देयर. इन डिस्गाइज इस तरीके से कि माजी में जब भी कोई इस किस्म का वाक़या होता था तो हिंदुस्तान पाकिस्तान को ब्लेम करता था बगैर किसी सबूत के. और फिर दूसरा ये था कि हिंदुस्तान का परसेप्शन ये था कि अगर मैं पाकिस्तान के ऊपर कोई जंग मुसल्लत करूंगा तो पाकिस्तान उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं कर पाएगा. लेकिन जिस किस्म का रिजॉल्व हमारी कौम ने शो किया, हमारी अस्करी और सियासी क़यादत ने शो किया, और जिस तरीके से हमने हिंदुस्तान को एक मुंह तोड़ जवाब दिया, मैं समझता हूँ कि ये एक हिंदुस्तान के लिए भी एक बहुत बड़ा लेसन होगा, और ये एक उनके लिए एक बहुत ही, मैं समझता हूँ कि वो सारी जिंदगी ये याद रखेंगे. और आपने अभी CNN की बात की, मैं बिल्कुल उससे इत्तफाक करता हूँ कि ये सबसे बड़ा जो एक एलिमेंट था जो कि हिंदुस्तान को वो टेबल पे लाने पे मजबूर किया, वो हमारी अपनी कौम की जो सी है और हमारी जो बहादुर अफवाज की जो सी है वो एक जो जवाब था वो उसके नतीजे में है. That we retaliated ना सर, अंग्रेजी में कहते हैं ना, to beat a bully you have to become a bigger bully. तो इनके साथ तो सब्र और तहम्मुल से बात नहीं की जा सकती. तो जब ये काम किया है, and I tell you sir, by the way, I think for all my guests, let me just tell you, सरप्राइज तो नहीं होना चाहिए. अभी हेडलाइन चल रही है, अर्नाब गोस्वामी और इनका टेलीविजन भारतीय मीडिया शामी साहब डोनाल्ड ट्रंप के पीछे पड़ गए हाथ धो के. तो कह रहे हैं कि इसने क्यों कराई ये सुलहजोई, ये why is he acting like a peacemaker, how dare he, अपने काम तो इससे सुधारे नहीं जाते, आके ये फ्लांक करने. I mean, it just it gets it gets better and better. जी, Arnab and all of them are still spitting venom against now not just Pakistan but against Donald Trump as well. जी उनके सेक्रेटरी खारजा ऐलान कर चुके हैं, वो कहते हैं म्यूचुअली हमने फैसला कर लिया है. उसको कोई सीरियस नहीं लेता. और अपना बात ये है कि ये जो मार्को रूबियो की जो ट्वीट है और प्रेसिडेंट ट्रम्प की, वो बड़ी मीनिंगफुल है. उसके अंदर उसने तमाम वो जो सी है ना, तमाम जितने भी थे जो अहम लोग थे उन सब का जिक्र कर दिया कि जी इन सब की बाहमी रजामंदी से ये सर कतई कलामी माफ एक ब्रेकिंग देना चाहेंगे. पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी में जंग बंदी कैसे हुई, आपकी अमरीकी सहाफ़ी निक रॉबर्टसन ने, ये हमारा ज़रूरी भी है रिपोर्ट करना कि आपको बताते चलें कि दिस इज़ नॉट पाकिस्तान सेज इंडिया सेज, इंटरनेशनल मीडिया. सहाफ़ी निक रॉबर्टसन ने सीज़ फायर की डिटेल्स बता दी. पूरी दुनिया कई दिनों से सीज़ फायर कराने की कोशिशें कर रही थी मगर कामयाबी नहीं हो रही थी. अमरीकी सहाफ़ी का दावा है कि बहुत दिनों से कोशिशें हो रही थी कि सीज़ फायर करा दी जाए, बट अनफॉर्चुनेटली कामयाबी नहीं मिल रही थी. भारत ने पाकिस्तान के एयर बेसिस पर हमला किया तो पाकिस्तान ने भारत पे ना रुकने वाली मिसाइलों की बारिश कर दी. ना रुकने वाली मिसाइलों की बारिश कर दी पाकिस्तान ने आफ्टर बीइंग अटैक्ड बाय इंडिया. इधर देखिए एग्रेसर कौन है, भारत. इनिशिएट किसने किया, भारत. दिस इज एन इंटरनेशनल जर्नलिस्ट
भारत ने पाकिस्तान के बेसिस पर हमला किया तो पाकिस्तान ने भारत पे ना रुकने वाली मिसाइलों की बारिश की। पाकिस्तानी मिसाइल हमलों के बाद भारत मुज़ाकरात की मेज पर आने पर मजबूर हुआ। अमरीकी सहाफ़ी, पाकिस्तान के मिसाइल हमलों ने भारत को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। सो दिस इज वेरी क्लोज टू द ट्रूथ। ये कहते हैं ना ज़्यादातर शामी साहब कि यू नो द बिगेस्ट कैजुअल्टी इन वॉर इज़ द ट्रूथ। सो इस वॉर की फॉग में तो बहुत सा सच जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन और रेट्रिक और सेंसेशनलिज्म की नज़र हुआ है शामी साहब, मगर अब पूरी दुनिया दावा कर रही है। पहले तो रफाइल गिरने का वन और फिर सेकंड और फिर थर्ड दावे आते रहे इंटरनेशनल मीडिया की तरफ से, और अब ये भी बताया जा रहा है कि भारत की एग्रेशन और वॉर इनिशिएशन के बाद पाकिस्तान ने जो मिसाइलों की बारिश की है उसने मजबूर किया है भारत को। एंड आई वंडर सर, ये सब कुछ अभी भी ब्लॉक्ड होगा भारत में? मोदी तो ब्लॉक कर करके थक नहीं रहा था सर। उनके भारतीय पढ़ सकेंगे, देख सकेंगे ये सब कुछ? शामी साहब देखेंगे तो दुनिया कह रही है पाकिस्तान ने उनका एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो जैम कर दिया। वो 3 सिस्टम उन्होंने लगाए थे S-400, $1.5 अरब का एक सिस्टम था, और पाकिस्तान ने उसको बर्बाद करके रख दिया, तबाह कर दिया। तो उनका तो देखें, वो तो एक डिफेंस लेस हो गया इंडिया। इंडिया की जो एयरफोर्स थी वो लेम डक हो गई, वो तो कुछ करने के काबिल नहीं रहे। और इस तरीके से उन्होंने फिर हाथ खड़े किए हैं, यानी कि जंग बंदी पर जो आमादा हुए हैं, ये एक किस्म का सरेंडर है। उन्होंने हाथ जोड़े अमेरिका के सामने। वरना इतने खड़पेंच थे और इतने बड़े आप गुंडे थे, ना करते आपका इतना अपर हैंड था, हम लड़ेंगे ना करते, आप कहते ऐसी की तैसी। और वो तो कह रहे ना कि हमने तो फ्लां एयरबेस खत्म कर दिया। एयर वाइस मार्शल राव साहब वो कह रहे हैं हमने जैकबाबाद, हमने ये नूर खान, हमने फलाना, हमने सियालकोट, ये सारे एयरबेसेस उड़ा दिए हैं, हमने लाहौर में घुस के टेरर कैंप्स को तबाह कर दिया। सो एंड देन पाकिस्तान बेग्ड अस। मेरा मतलब है कि यू हैड टू वेट फॉर जो हमारी मिसाइलों की बारिश हुई है। अगेन दिस इज नॉट माय adjective or phrase, this is international media quoting, this is international independent journalist quoting. So इतने बड़े सर ये गुंडे थे तो लगे रहते। अर्नब उन्होंने तो लाहौर की बंदरगाह पे कब्जा कर लिया था। वो तो कह रहे थे लाहौर की बंदरगाह पे हमारा कब्जा हो गया। इससे अंदाजा लगाया आप के पीछे मैसेजेस पढ़ने वाले लाइक ट्रंप पे गुस्सा। हाँ जी, हाँ कि ट्रंप पे गुस्सा करने के बजाय दे शुड गो एंड ब्रेक मोदीज हेड, अमित शाह हेड, जो वो दूसरा राजनाथ है उनका, उनके साथ करें। वो ट्रंप को क्यों धमकियां दे रहे हैं? आई मीन ये इतनी फजूल एक किस्म का इतना घटिया लेवल है जर्नलिज्म का कि ये असल इशू को छोड़ के सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं ताकि लोग कहें यार क्या बात है, इसने अमेरिकन प्रेसिडेंट को क्या कुछ सुना दी। दिस इज नॉनसेंसिकल। बट कमिंग बैक टू, देखें कश्मीर का चलें छोड़ें, वो आई एम श्योर आर वेरी कॉम्पिटेंट पीपल इन द फॉरेन ऑफिस विल हैंडल दिस इशू। मुझे कोई शक नहीं कि हमारे मोस्ट कॉम्पिटेंट किसी जो हमारे गवर्नमेंट इदारे में हैं वो फॉरेन ऑफिस के लोग हैं। दे नो देयर जॉब वेरी वेल। वो कितने इम्प्लीमेंट कर सकें, करवा सकें, वो बात की बात है। दूसरी इशू ये है कि फॉर फ्यूचर शुड पाकिस्तान रीकिंडल द खालिस्तान मूवमेंट, बिकॉज इस वक्त सिख बहुत ज़्यादा वो है, बिकॉज इसके फ़ायदे हमें बहुत है। अगर खालिस्तान बनता है इंडिया की डिसइंटीग्रेशन शुरू हो जाएगी। और आई मीन ये बड़ा एक हाइपोथेटिकल मैं आपको दे रहा हूँ, बट ये उसमें निकले हैं इस 17 दिन के क्राइसिस से। सिखों ने इंटरनेशनल लेवल पे और उसको जो है अपना डोमेस्टिक लेवल पे, मोदी ने जब मिसाइल फायर किए 2 दिन पहले विद इन पंजाब, इंडियन पंजाब, तो ये बात आया हो गई कि वो ये भी इल्जाम पाकिस्तान पर डाल रहा था कि Let me throw this to the ambassador. Let me throw this to Masood Khalid Saab. You know the admiral's being naughty, Ambassador Saab. Do you adhere to his ideas? नहीं, देखें जी, ये तो सिखों का और इंडिया का मसला है। Let them sort it out. और खालिस्तान के बारे में एक सिखों का एक रोमांटिसिज्म है। अब वो एक्चुअलाइज होता है कि नहीं होता, बट एज ए in a geopolitical sense, in a geostrategic sense, मुमालिक जो हैं अपने ऑप्शंस हमेशा रखते हैं अपने पास और उनको इवेल्युएट करते हैं और री-इवेल्युएट करते हैं। इसके प्रोज एंड कॉन्स देखने पड़ते हैं किसी भी चीज़ के। तो मैं इससे ज़्यादा इसके ऊपर कमेंट नहीं करूँगा, क्योंकि लेकिन ये कि जो वहाँ हो रहा है वो एक सेंटिमेंट तो है इंडिया के खिलाफ सिखों में, बड़ा क्लियर है। तो अब हमें तो जरा ये कश्मीर का इशू है ना जी, इसको आप इसको हमें कश्मीर के मसले को हम
خالستان کے ساتھ ایکویٹ نہیں کر سکتے. نہیں, he is coming up with more ideas, sir. نہیں کر رہے, ابھی سکون میں نہیں رہنا. کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے. اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق وہاں اس پہ انڈیا ایگری کر چکا ہے, پاکستان ایگری کر چکا ہے. پلیز قرارداد چھوڑ دیں. 1948 کی قرارداد آپ 2025 میں کہہ رہے ہیں. جو بھی ہو, آپ کس سال تک اس کا انتظار کریں؟ اگر 100 سال تک چلے گی, ایسی چلے گی. وہ حقیقت ختم نہیں ہوگی. اب برطانیہ کا غلام بن گیا ہندوستان, 150 سال غلامی کاٹی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان کی ہندوستان کی حقیقت ختم ہو گئی. یہ باتیں آپ کیا کرتے ہیں؟ آزادی اور غلامی جو ہے وہ ماہ سال میں نہیں ماپی جاتی. حقائق اس طریقے سے مسخ نہیں ہوتے. وہ اپنی جگہ کشمیر جو ہے ایک متنازع علاقہ ہے اور رہے گا. آپ یہ لٹکائے رکھیں. کیپ آر نیکسٹ 3 جنریشنز آلسو ہوسٹیج. بالکل ٹھیک ہے, کوئی آپ فکر نہ کریں. آپ اس میں کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ آپ اس مسئلے کو ایک طرف رکھ دیں, دوسرے مسئلے کی طرف آئیں جو آج کا مسئلہ ہے. ہاں, مگر سر ایک بات تو درست ہے. ایک بات اس حد تک تو I do believe, جیلانی صاحب, and over to you, I would like your point of view as well, sir, کہ دیکھیں we have to do something different. A lot of جو آپ کہہ رہے تھے United Nations میں پہلے ہی ہے, قراردادیں ہیں, and I respect that. But it's a new world order today. The multilateral world we live in today, it is not being respected or reflected in the United Nations. اب ہمیں دیکھیں بھارت کا ایک systematic dismantling of کشمیر's identity کو بھی سمجھنا ہے, اور یہ ابھی ہوا ہے. یہ پچھلے 60-70 سال کی بات نہیں ہے سر. اب بی جے پی کا روڈ میپ جو ہے ٹوٹل انیکسیشن کا اس ڈسپیوٹڈ ریجن کے لیے, وہ اب سب کے اوپر اٹس اوپن سیکرٹ. سو اس کو اجاگر کرنا ہے. اٹ ہیز ٹو بی کریٹو a lot more. میں کہوں گی جسے کہتے ہیں نا, میں اپنی ٹیم کے ساتھ بھی بیٹھتی ہوں تو میں کہتی ہوں that you know come up with newer ideas. پرانی باتیں بھی ہوں, how do you actually present it, how do you become creative with it. اب تو یہ سر اشد ضرورت ہو گئی نا جیلانی صاحب ٹو انڈرسٹینڈ کہ ایک لیجسلیٹو چوک ہولڈ جو ہے کشمیر کی اٹانومی کے اوپر, اس کے کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں, کیا یہ ڈیسپریشن اور ڈیموگرافک چینج ہوا ہے. ایز اے یونین ٹیریٹری کشمیر ناؤ operates directly under the Indian constitution. ان کی سینٹرل گورنمنٹ, ادھر کسی نے سیکیورٹی پہ سوال نہیں پوچھے, پھر بھی اتنا کچھ ہو گیا. ہم تو یہ اٹھائیں نا کہ جناب آپ نے تو تمام تر ان کا سٹیٹس چینج کر دیا تھا, اب تو آپ جواب دیں ہر چیز کے لیے. سو I do believe with the admiral, I think there are a lot of creative ways to kind of bring up old issues. Where is the admiral? I am not. Oh, Air Vice Marshal, I'm so sorry. Air Vice Marshal. Sorry sir. Thank you. It's all about you boys these days. Yes. میں کہہ رہا تھا کہ اس میں کچھ شعبے والی بات نہیں ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ایک پاری مسئلہ ہے. یہ مسئلہ ہندوستان, پاکستان اور جب تک ایک اتفاق رائے پیدا نہیں ہوگا UN سیکورٹی کونسل ریزولوشن کے مطابق, تب تک وہ حل نہیں ہوگا. ہندوستان نے کئی بار 1947 سے لے کے سر, مجھے آواز نہیں آ رہی. جلیل عباس جیلانی صاحب کو آپ ریکنیکٹ کر دیجئے. ایمبیسڈر صاحب, I'll throw the same question at you. Jilani Saab, I can't hear you clearly. اچھا, جیلانی صاحب کو کریں گے. ایمبیسڈر صاحب, I'll throw the same thing to you. ایک لیگل سپریمیسی ہے اب بھارت کی اوور لوکل لیجسلیٹو باڈیز ان کشمیر. کوئی بھی میجر بڑا فیصلہ, کوئی بھی تگڑا فیصلہ کشمیر کی گورننس کے حوالے سے, ادھر کا کوئی بھی بڑا فیصلہ, اب وہ it can be taken. جیلانی صاحب, you're back on the line, please continue. جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, اور یہ مسئلہ ہندوستان, پاکستان اور کشمیریوں کے درمیان ہے. جب تک اس مسئلے کا ایک منصفانہ حل UN سیکورٹی کونسل ریزولوشنز کے مطابق نہیں نکلے گا, تب تک یہ بالکل یہ مسئلہ رہے گا. اس مسئلے کو نہ ہم بیک برنر پہ رکھ سکتے ہیں, نہ اس کو سائڈ پہ ٹریک کر سکتے ہیں. ضرورت جو اس وقت جو سیز فائر ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم ڈیمانڈ میں یہ جو اپنا جو ریزیوم ڈائلاگ میں کہ ایک تو نمبر 1 جو انڈس واٹر ٹریٹی سے ریلیٹڈ جو ہندوستان نے جو فیصلے کیے ہیں ان کو واپس لے, اور دوسرا یہ ہے کہ کشمیر کے مسئلے کے اوپر وہ ایک باقاعدہ مذاکرات شروع کریں پاکستان کے ساتھ. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کے ٹیررزم کے ریلیٹڈ جو ہیں کنسرنز ہیں, ہندوستان جس قسم کی سپورٹ ایکسٹینڈ کرتا رہ گیا ہے ان دہشت گرد تنظیموں کو جو کہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہی ہے, یقین مانیے کہ مہر صاحبہ کہ میں نے وہ تمام کے تمام ایویڈنس دیکھے ہیں, اور وہ اتنے ایسے ایویڈنس ہیں کہ جس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا.
तो मेरी अपने ये होगा कि तमाम बैनुल अक़वामी जो जितने भी हैं इम्पोर्टेंट कंट्रीज उनके सामने उसको पेश किया जाए। अगर तो हिंदुस्तान तैयार हो जाता है पाकिस्तान के कंसर्न्स को अले करने में, तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी जो हमारी है। जी बिल्कुल। और क्या कहेंगे आप एम्बेसडर साहब, उधर का आप जो लेफ्टिनेंट गवर्नर बड़ा कलीदी किरदार होल्ड करता है, ये भी तो सेंट्रल गवर्नमेंट का अपॉइंटेड शख्सियत है। इज कंट्रोलिंग ब्यूरोक्रेटिक अपॉइंटमेंट्स, होल्डिंग वीटो पावर ओवर लोकल लेजिस्लेशन, ये तमाम तर काम हो रहे हैं। तो ये सब कुछ होते हुए उधर अटैक होता है, वो खुद सिक्योरिटी लैब्स की जिम्मेदारी नहीं लेते, पाकिस्तान पे उंगली उठाते हैं, चढ़ दौड़ते हैं, अटैक शुरू कर देते हैं अंधाधुन, उसके बाद मिस इन्फॉर्मेशन स्टार्ट कर देते हैं। आर्टिकल 35A ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिसको एब्रोगेट किया गया, तो सर इसको तो हमें वापस इसको सर पे उठा लेना चाहिए इस इशू को कि भाई सवाल किससे करें हम उधर। नहीं, हम उठाते हैं जी, इंटरनेशनल फोरम से उठाते हैं, जहां भी मौका मिलता है हम उठाते रहे, यूएन में भी उठाते हैं, सारे पॉइंट्स आते हैं। लेकिन देखिए ना, इंडिया ने तो कब्जा किया हुआ है ना वहां पर, तो इंडिया तो अपना थ्रू शेयर यूज ऑफ फोर्स उसने वहां पर वो हुक्मरानी कर रहा है। स्पेशल प्रॉपर्टी राइट्स, रेजिडेंसी प्रोटेक्शंस, बिल्कुल सर, सारी चीजें उसका कैरेक्टर चेंज करने की कोशिश कर रहा है। जहां तक पाकिस्तान के ताल्लुक में आपको ये बात बताऊं कि बहुत अरसे से ये इंडिया ये कोशिश करता रहा कि जो यूएन ऑब्जर्वर्स ग्रुप है वहां पर कश्मीर में टू ऑब्जर्व मॉनिटर सीज़फायर, वो वहां से चला जाए। ये पाकिस्तान था जिसने ये बड़ा फोर्सफुली और स्ट्रांगली ये रेजिस्ट किया, जिसकी वजह से आज भी वहां पर ऑब्जर्वर्स ग्रुप है। क्योंकि इंडिया तो चाहता ही है कि जो यूएन का फुटप्रिंट है किसी तरीके से खत्म हो जाए। फिर ये कश्मीर का जो मसला है ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडे पे हर साल आता है फॉर्मली, बिकॉज दिस इज पार्ट ऑफ द रिकॉर्ड ऑफ द यूएन सिक्योरिटी काउंसिल इन यूनाइटेड नेशंस। एक दफा इंडिया ने ये भी कोशिश की कि उसको क्लैंडस्टाइनली, सरप्टिशियसली उसको वहां से एजेंडे आइटम, मतलब उसको आइटम को निकलवा दे। तो वो अगर फर्ज कीजिए कि ऐसी चीजों में ये कामयाब हो जाते तो पाकिस्तान का तो जो लीगल स्टैंड है और जो बेसिक स्टैंड है वही कंप्रोमाइज हो जाता। तो हमने हर स्टेज के ऊपर, हर मौके के ऊपर इनकी इस किस्म की जो कोशिशें हैं उनको नाकाम बनाया है। तो इसमें पाकिस्तान का जो मौकफ है मेरे ख्याल में बहुत अच्छा है, और हम आई थिंक वी आर फ्लेक्सिबल इनफ। ये और कितने तारीखी आप देखिए ना कि कितनी कोशिशें होती रही है, सोरेन सिंह और भुट्टो साहब के टॉक्स होते रहे, फिर ज़िया-उल-हक साहब के भी थोड़े टॉक्स हुए, फिर मुशर्रफ साहब के ज़माने में एक बड़े स्ट्रक्चर कॉम्पोजिट डायलॉग होता रहा जिसमें कश्मीर की सर वी वर टॉकिंग अबाउट ऑल दैट, ये बात सही है, मगर अभी तो मोदी सरकार हैज बीन वोटेड बैक इन राइट नाउ। अब हम जिस तरह बात कर रहे थे, जो पहले परमानेंट रेजिडेंट्स को जो सिर्फ उनके लिए मुख्तस थे जो राइट्स, वो तो अब हर एक के लिए खोल दे गई हैं। अब इन प्रोविजंस के अंदर तो हर इंडिविजुअल जो है वो अब रिजाइड कर सकता है, लीगली एक्वायर कर सकता है प्रॉपर्टी कश्मीर में। बिफोर 1954 तो ये सब कुछ होता ही नहीं था ना परमानेंट रेजिडेंट्स के लिए। दिस डेमोग्राफिक चेंज सर, वो खित्ता ही बदल रहा है, पट्टी को ही बदल के छोड़ रहे हैं उस जगह को। So I agree with what you're saying कि माजी में हुआ है। How do we bring ये इतना बड़ा चेंज हो गया है? ऑप्शंस देखिए, ऑप्शंस आपके पास क्या हैं? आप ऑप्शंस देखते हैं, do you want to solve it militarily or can you do it? तो ये एक तो ये सवाल है, ठीक है। दूसरा सवाल ये है कि आप पॉलिटिकली इस इशू को हल करें और एक्सप्लोर करें कि what is the most workable option, feasible, which is an arrangement which is acceptable to Kashmiri people, ठीक है। तो ये important चीज है ना, और उसमें in the meantime you do not give up on your efforts। आप अपनी efforts जो हैं इस इशू को उजागर करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए, वो सस्टेन बेसिस के ऊपर आप अपनी जारी रखें, बल्कि उसको आप अगर बढ़ा सकते हैं तो बढ़ाएं। इंटरनेशनल कॉन्स्टिट्यूंसी जो है अपनी बढ़ाएं इस इशू के ऊपर, वर्ल्ड कैपिटल्स में जाए, इंटरनेशनल मीडिया को बताएं कि ये इतना बड़ा इशू है कि इसके बगैर आगे बात नहीं चलेगी, ये बैक एंड फोर्थ होता रहेगा, विल बी बैक टू स्क्वायर वन। फिर कोई बात हो जाएगी इसी किस्म की, तो फिर क्राइसिस सिचुएशन आ जाएगी। तो सीज फायर पर से, सीज फायर इटसेल्फ इज नॉट द आंसर टू द कश्मीर डिस्प्यूट। ठीक, और मैं अभी ये टीवी पे देख रही थी शामी साहब, एक धमाल है, लोग खुश हैं, मिठाइयाँ बांट रहे हैं, हम भी एक बड़ी किस्म की प्रोग्रेसिव और इम्पोर्टेंट अहमियत की हामिल गुफ्तगू कर रहे हैं, हाउ टू मूव फॉरवर्ड, सॉल्यूशंस की बात कर रहे हैं।
مگر وہ ایک دکھ اور غم اور اینگر ہے سر بھارت کی جانب پہ. بھارتی میڈیا تو غصہ ہی نہیں کم ہو رہا. یہ کیا کریں گے اس کا سر؟ یہ تو مجھے لگتا ہے کہ چارج کرتے ہی رہیں گے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں نا کہ ان کو شکست ہوئی ہے. ان کو غصہ اس لیے آ رہا ہے, جو دعوے وہ کر رہے تھے انہوں نے تو پورا پاکستان فتح کر لیا تھا, تو وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے جب تک پاکستان کو گھٹنے نہ ٹکوا دیں, جب تک پاکستان کو رگڑا نہ لگا دیں اور جب اکھنڈ بھارت نہ بنا لیں. تو جب ان کو اب معلوم ہوا ہے کہ خود ان کی حکومت نے ہاتھ جوڑ دیے ہیں اور سیز فائر قبول کر لیا ہے, تو اب ان کا غصہ وہ ابل رہے ہیں, وہ تو اپنا غصہ جو ہے اس کے اندر خود ہی کھول رہے ہیں. میں تو بلکہ کہوں گی ہماری پروڈکشن ٹیم کو پیچھے تھوڑا سا ذرا ہاتھ پاؤں ماریے, نکالیں ذرا ادھر کے ان کے جو منہ سے جھاگ نکل رہی ہے اور آنکھوں سے خون نکل رہا ہے اور چیخرے چلا رہے ہیں, جو ہیڈ لائن چلا رہے ہیں, اور ہمارے دھمال دکھائیے جی, اس کو ساتھ ساتھ چلائیے. بیکاز ایک کیس سٹڈی جو تاریخ میں ہوگی وہ کیس سٹڈی ہوگی کہ کس طرح ہماری ایئر فورس نے زبردست پراوز دکھائی. ریویو ملٹری, پاکستان کا ملٹری کیپیبلٹی پوری دنیا ریویو کر رہی ہے, بشمول سب سے زیادہ بھارت کو. بھارت یہ بھی دیکھنا چاہ رہا ہے کہ آف کورس کہ ہاؤ ڈڈ دے مینیج ٹو لوز سیورل فائٹر جیٹس, اور کس طرح اتنا بڑا نقصان کرا لیا ہے. مگر ساتھ ہی ایک یہ ڈاگ فائٹ اور ہماری ملٹری کیپیبلٹیز یہ سب تو ہوں گی ریکارڈ, اور ان کے اسیسمنٹس ہوں گی, انالیسز ہوں گے. بٹ آئی تھنک ایک رول آف میڈیا کے کردار کے حوالے سے بھی ایک زبردست کیس سٹڈی ہونی چاہیے, جو پچھلے 2 ہفتوں میں ہم نے دیکھا ہے. سٹارٹنگ پہلگام کے واقعے سے, پہلگام میں ٹیرر سٹرائک ہوئی. پاکستان میں کوئی ایک ایسا انسان نہیں ہوگا, میں وثوق سے کہہ سکتی ہوں, جو خوش ہوا ہو, جس نے سیلیبریٹ کیا ہو, جو بہت ہی زیادہ اس کو اٹھا رہا ہو, اچھال رہا ہو اس خبر کو کہ یہ دیکھیں زبردست ہو گیا اور بلکہ صحیح ہوا ہے ان کے ساتھ, منہ کی کھانی پڑ گئی. مجھے لگتا ہے لوگ اپسیٹ تھے, صدمے میں تھے, اینڈ ایٹ بیسٹ ڈسکنیکٹڈ ہو سکتے ہیں, بٹ نو بڈی واز ہیپی. اور تب سے لے کے میڈیا کی کوریج, ہمارے سوال اٹھانا, ہمارا رسپانسبلی رپورٹ کرنا, جو بھی انفارمیشن ہمارے تک آتی ہے اس کو ڈبل چیک کرنا, کراس چیک کرنا بفور گیونگ اٹ آؤٹ ٹو آر پبلک, اینڈ دین آل دا وے لیڈنگ اپ ٹو 6 اور 7 کی رات جب بھارت نے اٹیک کیا, رسپانسبلی آپ تک, عوام تک تمام تر خبریں پہنچانا. کوئی وار ڈرمز نہیں بیٹ کیے, کوئی پینک نہیں کریٹ کیا, کوئی ایسا ماحول نہیں بنایا کہ اللہ معاف کرے گھر سے نکلیے اور جا کے راشن خرید لیجئے 1 مہینے کا, تمام تر پیسے بینک سے نکال کے گھر میں رکھ لیجئے, اب تو جنگ چھڑ گئی ہے اور اب تو تباہ ہو گیا سین اور یہ وہ. کہیں بھی نہیں آپ دیکھیں گے پاکستانی میڈیا کے اوپر کہ کسی نے بھی کہا ہو کہ اب تو رکنا ہی نہیں ہے, اب تو جو بھی ہے چڑھ دوڑو, ختم کر لو. ایٹ آل ٹائمز اٹ واز ریسٹرینٹ, چاہے اٹ واز آر سویلین اور ملٹری لیڈرشپ, اور اٹ واز آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ the role of media. At all times I think as responsible citizens of Pakistan, as responsible journalists, ہم لوگوں نے نہ ہی صحافتی اقدار کو پامال کیا, نہ نظر انداز کیا, and at the same time بڑا صبر و تحمل سے رپورٹنگ کی ہے, gone through an actual attack but been very responsible about it. تو ایک رول آف میڈیا کو بھی مجھے لگتا ہے کہ شامی صاحب بڑا کیئرفلی اسٹڈی ہونا چاہیے کہ اس سائڈ پہ کیا ہوا ہے. سینسیشنلزم, وار مانگرنگ, چڑھ دوڑو نہ چھوڑو, سابق ان کے فوجی افسران آ رہے ہیں اور جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو وہ بندہ غصہ تو چڑھتا ہے مگر ہنسی زیادہ آتی ہے. اینڈ دین آف کورس رپورٹنگ پیپل لائک بھرکا دت اینڈ ادر سینئر کولیگز آف آرز. شامی صاحب دیکھیے, پاکستانی میڈیا جو ہے اس کو انہوں نے بلاک کیا نا, ہمارے مین سٹریم میڈیا کو بلاک کیا, ہمارے یوٹیوبرز کو بلاک کیا, سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں ان کو بلاک کیا. تو بلاک انہوں نے کیا, ہم نے تو کوئی نہیں کیا. انڈین چینلز جو ہیں پاکستان میں تو بلاک نہیں ہوئے, پاکستانی تو ان کو دیکھ کے محظوظ ہوتے رہے ہیں, ایسے لگا جیسے کامیڈی شو ہو رہے ہیں, اور کس طرح پوری دنیا میں وہ جھوٹ پھیلا رہے تھے اور اپنا مذاق بنا رہے تھے. اب وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے, اور اپنی معقول آوازوں کو بھی انہوں نے ختم کیا ہے کہ ادھر سے بھی کوئی معقول آواز ہو, سوال اٹھا رہی ہو, ختم کر دو. وہاں تو دیکھیں نا, پروین سیوامی جو ہے اس کو اور کرن ٹھاکر جو اس کا انہوں نے راستہ بند کر دیا. آپ نے سوال کیوں اٹھائے ہیں, آپ نے یہ کو کہا جہاز گرائے گئے. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کے گلیوں میں بازاروں میں جائیں, لوگ خوش ہو رہے ہیں, لوگ اپنے مسرت کا اظہار کر رہے ہیں, جشن منا رہے ہیں, کیونکہ جنگ بندی جو ہے وہ بھارت نے گھٹنے ٹیکے ہیں. جنگ اس نے شروع کی تھی, وہ کہہ رہا تھا ہم جنگ نہیں بند کریں گے. ہم نے تو نہ شروع کی ہے اور نہ ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جنگ بند نہیں کریں گے. تو ایک منظر بالکل دوسرا ہے. وہاں تو وہ اپنا سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں,
ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کریں. بالکل ایسا ہی ہے سر. آپ کو بریکنگ خبر دیتی چلوں ناظرین اب اس کے اوپر, اینڈ آئی وڈ لو اے کامنٹ فرام ایوری ون. سی این این کی طرف سے رپورٹ ہو رہا ہے امریکہ نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے, کروشل رہا ہے سیکیورنگ انڈیا پاکستان سیز فائر. یہ جو فوری اور مکمل جنگ بندی ہے اس کے اوپر امریکہ نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے. پاکستانی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستانی حکومت کی جو ایک ذرائع ہیں انہوں نے who's familiar with all the negotiations جس کی وجہ سے ہم اس مرحلے تک پہنچے ہیں, which have led to a truce with India. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے یہاں سے constant we were in touch with the USA as well, مگر جو agreement ہوئی ہے it has come after an intense day of fighting جس کی وجہ سے دونوں اطراف میں ایک فیئر تھا that the tit for tat strikes ہو رہی ہیں they can spiral out of control. کل شام کو ہم آپ کو بتا رہے تھے یہ سچویشن spiraling سچویشن ہے. آج رات کو بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ انفارمیشن آئی تھی, we had the intelligence کہ آج رات گئے تک بھارت پھر جرت کرے گا. اتنی بری منہ کی کھانی پڑی ہے, 10 ملٹری ٹارگٹس کے اوپر اتنا بھاری نقصان ہوا ہے that آج رات گئے تک بھارت اٹیک کرے گا. But I think they did realize کہ اب جب ہمارے ہاتھ کھل گئے ہیں that ہم لوگوں نے منہ توڑ جواب دیا ہے اور مزید ریسٹرینٹ اور نہیں دکھایا جائے گا. صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے. At that time I think as they say کہ بلی کو روکنا پڑتا ہے, being a bigger bully. Speaking on the condition of anonymity, آپ کو بتاتے چلیں یہ اہم ترین خبر جو ہے یہ شائع ہوئی ہے CNN کے اوپر. There is shock over the strikes all over the world. The sources are saying that both sides were progressing towards an agreement on Friday. Friday تک تو ایک agreement کی طرف ہم بڑھ رہے تھے, لیکن اسلام آباد was blindsided, یعنی کہ بھارت کی کا مکروہ چہرہ, بھارت کی سلائنس, بھارت کی کنائیونگ جو ان کی I think ایک فطرت میں ہے, رات کے اندھیروں میں تاریکی میں اٹیک کرنا یا کال آف فیل میں تضاد ہونا, کہنا کچھ کرنا کچھ. تو یہ انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, CNN is writing کہ فرائیڈے کو اگریمنٹ ہو جانی تھی, لیکن اسلام آباد was blindsided by New Delhi's targeting 3 پاکستانی air bases with air to surface missiles. یعنی کہ ایک طرف اگریمنٹ کی بات کر رہے تھے, دوسری طرف ایئر ٹو سرفیس میزائل ہمارے ملٹری بیسز کے اوپر داغ رہے تھے. سو یہ جو حرکت کی ہے بھارت نے, like you know I would say even as an enemy it's always said you need to read the art of war, you need to be able to respect your enemy. ادھر تو ہم عزت بھی نہیں دے سکتے ایک ایسے دشمن کو کہ جو کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے, جس کے کال آف فیل میں تضاد ہو, سرے سے ڈگنیٹی نہ ہو اس کے کسی بھی ایکشن کے اندر, نہ زبان میں کوئی وقار ہو. سو پاکستان's government believed کہ ایک ڈپلومیٹک آف ریمپ جو ہے وہ پاسبل ہے, وہ بہت قریب ہے اور وہ اچیویبل ہے, بیکاز ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ ڈائلاگ کی طرف آئیے, let's talk about this, let's have an investigation. So پاکستانی حکومت according to CNN یقین کر بیٹھی تھی that we are heading towards an off ramp, مگر جو بھارت نے رات گئے سٹرائکس کی وہ بالکل غیر متوقع تھیں, unexpected تھیں. So in response پاکستان fired back a much bigger salvo. یہ میں آپ کو CNN کی خبر بتا رہی ہوں. Now you see the optics and the choice of words here. Number 1 aggressor بھارت, نمبر 2 انیشیٹ کس نے کیا, بھارت نے, اور اس کے ان رسپانس CNN کہہ رہا ہے کہ ان رسپانس پاکستان نے جوابی طور پہ وار کیا اور مچ بگر سیلوو کا ذکر کر رہا ہے. یعنی کہ بھارت جو ہے وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, نہ ہی دنیا ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ پاکستان جو ہے اتنے بڑے پیمانے پہ اٹیک کرے گا. تو پاکستان نے بھی ملٹری ٹارگٹس کو ٹارگٹ کیا بھارت کے نیئر دا لائن آف کنٹرول ان دا ڈسپیوٹڈ کشمیر ریجن. an eye for an eye, the Pakistani military said in a statement. آنکھ کے لیے آنکھ on Saturday morning, جس طرح آپ نے دیکھا DGISPR آئے فجر کے قریب اور کہا now you wait and see what we do. یعنی کہ and by the way میں نے اس ٹائم پہ بھی ہم نے بھی ایکس کے اوپر رپورٹ کیا تھا, بے شرمی سے, ہٹ دھرمی سے, unapologetically بھارت اپنے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر بتا رہا تھا کہ ہم نے کس طرح ان کے ملٹری بیسز کے اوپر اٹیک کیا. I mean it's number 1 an act of war, number 2 you're admitting to it, number 3 you are initiating it and also putting a record on it. So یہ ساری جو من گھڑت پروپیگنڈا تھا پچھلے 48 گھنٹوں کا کہ ہم تو ایورٹ کر رہے ہیں, پاکستان اسکیلیٹ کر رہا ہے, ہم تو رسپونڈ کر رہے ہیں پروپورشنلی اٹیک کر کے کیونکہ پاکستان اسکیلیٹ کر رہا ہے. سو اپنے ہی بیانیے کو انہوں نے خود رد کیا, اپنی تمام تر دعووں کا خود
खुद जो है वो सत्यानाश किया. एंड ये स्क्रीनशॉट्स हम सब ने शेयर भी किए एक्स के ऊपर. आई मीन दिस इज ऑल फॉर द वर्ल्ड टू सी. और अब CNN रिपोर्ट कर रहा है 12 घंटे, फकत 12 घंटे लगे. हम 14 दिन से पाकिस्तान भारत को कह रहा है कि आप एक गैर जानिबदार, एक आज़ादाना इंक्वायरी करा लीजिए, हम हाजिर हैं. 14 दिन से डायलॉग की पहल की बात कर रहा है. भारत नहीं रुका, ना वॉर मॉन्गरिंग, ना मिस इन्फॉर्मेशन, किसी चीज से नहीं रुका. और उसके बाद 6 से 7 की रात को जो अटैक हुआ, 4 दिन धड़ाधड़ भारत ने एस्केलेशन की है. हर ट्रीटी को, हर कन्वेंशन को पामाल किया है, हर इंटरनेशनल कन्वेंशन को, हर इंटरनेशनल चार्टर को पामाल किया है. और उसके बाद एक दफा जब मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान की तरफ आया, फकत 12 घंटों में, 12 घंटों के अंदर न्यू दिल्ली ने घुटने टेक दिए हैं. एंड इट हैज सकम्ड. एंड ये मैं नहीं कह रही, CNN कह रहा है, इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है. सो यू डोंट हैव टू लिसन टू जस्ट अस. हम यकीन रखते हैं कि एक यू नो एज व्यूअर्स विद एक्सेस आप जाइए इंटरनेशनली देखिए, कंपेयर द न्यूज सोर्सेज, सी द हेडलाइंस एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड हुआ क्या है. मगर ये ज़्यादा उम्मीद और दुआ मेरी होगी फॉर द व्यूअर्स इन इंडिया who are unfortunately strangulated and held hostage by a government which does not believe in freedom of press, freedom of information, which does not believe in any ethics or principles. So CNN की खबर शाया हुई है. The source that is being quoted on CNN is saying कि New Delhi जो है, New Delhi had been shocked by the scale of Pakistan's response. CNN रिपोर्ट कर रहा है कि न्यू दिल्ली जो है वो हैरान रह गया, हक्का बक्का रह गया पाकिस्तान के रिस्पॉन्स से. इट वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग अ रिस्पॉन्स एंड दैट बोथ साइड्स देन गॉट सीरियस. कोट एंड कोट CNN के अंदर लिखा है, एक दफा पाकिस्तान ने जो मुंह तोड़ जवाब दिया है, 10 मिलिट्री अहदाफ जो हैं वो भारत के डिस्ट्रॉय कर दिए हैं. उसके बाद both sides got serious about engaging in peace talks later. So जहन में रखिए, CNN is reporting कि Friday से we were going towards a ceasefire, agreement हो रही थी, लेकिन हमें blind side किया, कहा कुछ, किया कुछ. They attacked our military bases. They again violated all conventions. They attacked our sovereignty. रात गए once again, and even as the talks kicked into high gear, ये कहा जा रहा है CNN के ऊपर कि इंडिया fired more rockets. यानी कि बेशर्मी की इंतहा जो है वो ख़त्म नहीं होने का नाम ले रही थी. भारत जो है मज़ीद रॉकेट्स दागता चला गया. And then of course Pakistan kept responding. हम अपना दिफा करते रहे, but US assurances meant that the talks continued. The sources add. So आपको CNN की breaking news बता रहे हैं. You know, US steps in. अमेरिका के Secretary of State मार्को रूबियो ने भी बड़ा monumental role play किया है in mediating these discussions, according to this source. और officials जो हैं सऊदी अरब के, टर्की के, वो भी बराह रास्त involved थे इस ceasefire के लिए. So हमने international intervention देखी है, भरपूर किस्म की देखी है. And you know, honestly, अल्हम्दुलिल्लाह फॉर दैट, बिकॉज एक बदमस्त हाथी की तरह जब आपका पड़ोसी एक्ट करे तो फिर यू डू एक्चुअली नीड इंटरनेशनल इंटरवेंशन. शामी साहब, CNN कह रहा है कि मिड आफ्टरनून तक, दोपहर के बीच तक कहीं ना कहीं नीदर साइड हैड लॉन्च फ्रेश स्ट्राइक्स, मगर 2 घंटे जो है सीज फायर अनाउंस कर दी गई. यानी कि ये इंटरनेशनल इंटरवेंशन जो है, इसने वाकई मुझे लगता है कि एक वो मौका और विंडो दी है भारत को कि वो सीज फायर की तरफ जाए, वरना तो इनको शक्ल छुपाने की जगह नहीं मिल रही थी. ये तो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे. जितने भी दावे थे उनके वो झूठे साबित हुए. पाकिस्तान ने जो भी दावा किया और जो भी डिटेल दी है, वो सबके सबूत फराहम किए हैं, उनकी तस्वीरें फराहम की हैं, उनकी मीडिया कवरेज उनकी हुई है वो फराहम की है. एक एक चीज़ की जो उसके किसी की कोई चीज़ जो है वो बिला सबूत नहीं कही गई. कोई दावा ऐसा नहीं किया गया जो गलत हो, जो झूठ साबित हो. और इंडिया की तरफ से जितने दावे किए गए हैं उनमें से अक्सरियत जो है वो झूठ साबित हुई है. कोई सबूत नहीं दिया गया. देखिए जो वाकया है इसका पहलगाम का, वो वाकया जो है उसके बारे में कहा कोई सबूत दीजिए, उसके बारे में कोई सबूत नहीं दिया. 10 मिनट के बाद FIR दर्ज करा दी गई. पुलिस तक, अब थाने तक पहुंचने के लिए उस जगह से 30 मिनट दरकार थे और 10 मिनट में FIR दर्ज कर ली गई. मालूम हुआ FIR तो पहले लिख के रखी हुई थी. तो आप ऐसी सूरत में आप फिर देखें, मुजी साहब खुद, मुजी साहब क्या है, 2005 में उनका अमेरिकी वीज़ा जो है वो मुस्तरद हुआ है. गुजरात में वो वज़ीर आला थे जब फसादात हुए हैं, मुसलमानों का जीना हराम किया गया है, तो उन्होंने वीज़ा अप्लाई किया कि मुझे डिप्लोमेटिक वीज़ा दे दिया जाए.
تو انہوں نے کہا جناب ڈپلومیٹک ویزا آپ کو کیا دینا ہے؟ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا آپ کے پاس جو وزٹ ویزا ہے آپ تو اس کے قابل نہیں ہیں، وہ بھی کینسل کر دیا. اور بچر آف گجرات، ہاں جی، انڈین جو تھی وزارت خارجہ، اس نے درخواست کی ہے وہاں کی وزارت خارجہ سے کہ بھئی ان کا ویزا آپ دے دیں ان کو. انہوں نے کہا نہیں، ہم ان کو ویزا نہیں دے سکتے کیونکہ یہ ہمارے قواعد اس کی اجازت نہیں دیتے. انہوں نے مذہبی منافرت پھیلائی ہے، انہوں نے مذہبی آزادیاں سلب کی ہیں، لوگوں کی جان اور مال اور آبرو کو لوٹا ہے. ان کو ہم ویزا نہیں دے سکتے، اور ویزا نہیں دیا انہوں نے. اب وہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے. پھر آپ دیکھیے اس کے بعد یعنی ایک پے در پے واقعی جب کلنٹن وہاں آئے اس وقت سکھوں کو مار دیا گیا اور پاکستان کا نام لگایا. پھر کلنٹن نے خود لکھا ہے کہ وہ جو خود ان کے فوجی تھے اپنے انڈیا کے جو اس میں ملوث نکلے ہیں، ثابت ہوئے ہیں. تو اب انڈیا کو دیکھ لیجئے، مودی صاحب کو دیکھ لیجئے، کینیڈا میں وہ قتل کروا رہے ہیں، ٹارگٹ کلنگ. امریکہ کے اندر وہ لوگوں پہ حملے کروا رہے ہیں، پاکستان میں وہ ٹارگٹ کلنگ کروا رہے ہیں. سر یہ غلط ہونا ہوگا نا پھر. ایمبیسڈر صاحب کوئکلی کامنٹ آن اٹ اینڈ آئی گیٹ ایئر وائس مارشل راؤ آن اٹ ایز ویل. تو یہ غلط نہ ہوگا کہ پچھلے مودی کی سرکار تلے فرسٹ ٹینیور اینڈ ناؤ کنسسٹنٹلی اپنی ساکھ کو تباہ کیا ہے بھارت نے، کہ آج جب وہ چاہ رہا تھا اور ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ہر کوئی پاکستان پہ انگلی اٹھا دے گا سوچے بغیر اور ایک واویلا کھڑا کر دیا جائے گا. It was essentially diplomatically isolated. The narrative had no legs. جی بالکل صحیح ہے جی. جو انڈیا کا جو نیریٹو ہے کہ وہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے اور وہ چاہ رہے تھے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اور جو ان کے خاص طور پہ دوست ہیں وہ یہ کہیں کہ ہاں پاکستان رسپانسبل ہے، تو وہ تو نہیں ہوا. تو وہ تو نیریٹو نہیں بکا. اور پھر ان دی پروسیس یہ جو 10-15 دن جو کرائسس چلی ہے اس میں جو ان کا کانڈکٹ رہا ہے اس کے اوپر بھی اب بڑے سوالات اٹھیں گے کہ یہ ارسپانسبل، اتنا بڑا ملک ہے اس ریجن کا لیکن اس کا جو بیہیویئر ہے وہ ارسپانسبل رہا ہے اور کشیدگی کو بڑھانے میں انہوں نے رول پلے کیا ہے. باقی ان کی اب انٹرنل ایشوز ہیں، اب وہ جو فال آؤٹ ہے وہ تو ہوگی، ان کو فیس کرنی پڑے گی جو آپ فرما رہی ہیں کہ اتنا نقصان ہوا ان کا اور مٹیریل فوج کا نقصان، لوگ بھی ان کے سپاہی بھی انہوں نے اپنی جان دی. تو یہ سارے سوال تو اب اٹھیں گے نا وہاں پر. اور اب وہاں الیکشن آ رہا ہے بہار میں تو اس پہ بھی ان کی نظر ہے. تو یہ ساری چیزیں اب پہلے بھی انہوں نے اس قسم کی چیزیں کی ہیں جس پہ جیسے یہی آپ کہہ رہی ہیں کہ کرن تھاپڑ کو انہوں نے روک دیا اور اس کو پروین سہلمی کو، اتنے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں ان کے اوپر سینسر لگایا ہوا. تو یہ تو ڈیموکریسی جو ہے وہ تو ایک جو ہے وہ تو فارس ہے نا. اگر ڈیموکریسی یہی ہوتی ہے تو پھر تو اس کو آپ ڈیموکریسی نہیں کہیں گے. تو یہ انڈیا کے ایشوز ہیں اور مودی صاحب کا جو ایک آؤٹ لک ہے ایڈیولوجیکل اور اس میں یعنی کہ وہ اس میں اس اسکیوڈ کانسیپٹ اور ویژن I must say ideology based Hindutva and make in India اور جس طرح persecution ہو رہی ہے minorities بالکل Christians Muslims. تو یہ تو ایک ڈیموکریسی میں نہیں ہوتا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ڈبل اسٹینڈرڈز اتنے ہیں، ہپوکریسی اتنی ہے دنیا میں کہ دی کنٹریز وچ شوڈ بی جو چیمپئنس ہیں ڈیموکریسی کے اور ہیومن رائٹس کے، وہ انڈیا کی ان ساری زیادتیوں کو اور یہ جو ان کی پالیسیز ہیں اس کو نظر انداز کرتے ہیں. تو ایک نہیں سینکڑوں مثالیں دی جا سکتی ہیں کہ کس طرح انڈیا کو فیور کیا جاتا ہے. بہرحال this is a given situation and we have to navigate. سر مگر اگر کچھ بھی نہ بدلے تو ہم تو ایک بار پھر اس سب کا رپیٹ دیکھیں گے ایئر وائس مارشل راؤ. ایگزیکٹلی دیکھیں انڈیا جو ہے اس let me put another question. Do we need to revisit our foreign policy regarding this word Ummah, برادر اسلامی ملک؟ ہم نے جس کو کہا اس نے ہمیں دھوکہ دیا. 1947 میں پاکستان بنا تو ہمارے برادر اسلامی ملک افغانستان نے ہمیں اپوز کیا یو این میں انٹری سے. سنس 1947 ایک واحد فیور جو افغانستان نے آپ کو کی ہے وہ کی تھی 65 وار میں، جب ظاہر شاہ نے کہا تھا ایوب خان کو کہ تم اپنی جنگ لڑو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے. جب وہاں طاقتور آئے، اسٹیبلٹی آئے،
تو پختونستان کا ایشو اٹھا، پھر یہ TTP کو ہاؤس کیا، پھر طالبان نے جن کو ہم نے پالا، ہمارے بردرز نام تھے، 96 میں ہم نے وہاں ان کو گورنمنٹ دلوائی. پہلا سٹیٹمنٹ وہ دیتے ہیں کہ جی ہم ڈیورنڈ لائن کو تسلیم نہیں کرتے، نمبر 1. اچھا اس کرائسس میں آپ کے جو بھی ملک ہیں جن کے لیے آپ نے 67 جنگ میں اپنی جانیں قربان آفر کی، ان کے لیے جنگیں لڑے 4-4 5-5 ان ملکوں میں مڈل ایسٹرن میں، آپ مجھے بتائیں آپ کے ساتھ کھڑا کون ہے؟ نہیں کون سا مڈل ایسٹ کا ملک ہے جو ہمارے خلاف کھڑا ہوا ہے؟ نہیں کون سا مڈل ایسٹ کا ملک ہے ہمارے خلاف کھڑا ہوا ہے؟ کسی نے سعودی عرب ہمارے ساتھ کھڑا ہے، UAE ہمارے ساتھ ہے، قطر ہمارے ساتھ ہے، ترکیہ ہمارے ساتھ ہے. ایک منٹ سنیں ذرا، سنیں، آپ کو سننے کی عادت نہیں ہے، سنیں، کمال کر رہے ہیں بات کریں. آپ جو چاہیں بیان کر دیں. کسی نے انڈیا کو کنڈیم کیا ہے؟ کس نے کیا ہے؟ اور میں بتا رہا ہوں آپ کا، کون انڈیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے؟ کوئی انڈیا کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا. کسی نے انڈیا کو، یعنی ہم اپنے مذاق بناتے ہیں، ہم اپنا مذاق بنانے میں تلا ہوئے ہیں. آپ سننے کی عادت نہیں، اپنے دوستوں کو ہم ذلیل کرنا چاہتے ہیں. مذاق نہیں بنا رہا، کمال کر رہے ہیں. I want to live an honorable life. میں کہنا کچھ اور چاہ رہا ہوں. I am a student of history. ہسٹری میں کوئی جنگ نہیں ہوتی مسلمان کرسچن ہندو فلانے کی. جو جنگ ہوتی ہے وہ پاور ڈیفرنشل سے ہوتی ہے. ایک ملک کو اگر اندازہ ہو جائے کہ میں بہت پاورفل ہوں اور دوسرا بہت کمزور ہے، وہ اس کا ایگریسر بنتا ہے. اگر مذہب کی بنیاد پہ رکتا تو ایران عراق وار ریسنٹ ٹائم میں 8 سال نہ چلتی، 80 سے 88 یہاں تو یہ بحث ہی نہیں ہے. مذہب کی بنیاد پہ تو کوئی بحث نہیں ہو رہی. مذہب کی بنیاد پہ تو کوئی بحث نہیں ہو رہی. بحث نہیں ہو رہی. بحث میں آپ مذہب کو بیچ میں لے آئے. آپ بیچ میں کود پڑتے ہیں. کیسے؟ ارے بھائی کیوں کود رہے ہیں آپ؟ میری بات پوری سنیں. اوہو بھائی آپ ایک بے سرپا گفتگو کریں گے تو میں بولوں گا نا. بے سرپا نہیں، آپ اپنی پالیسی کو اس لیے ریوزٹ کریں کہ فورن آفس سے یہ ورڈ نکل جائے برادر اسلامی ملک. فورن پالیسی میں ایسا کوئی ورڈ نہیں ہوتا. یور انٹرسٹ از دیئر. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو انڈیا نے اٹیک کیا کہ ٹیررسٹ کیمپس ہیں، وہ مسعود اظہر کی فیملی کو انہوں نے مار دیا. اب یہ ایلیمنٹس اگر دوبارہ کوئی اٹھتے ہیں کہ جی ہم نے بدلہ لینا ہے، کیا گورنمنٹ آف پاکستان ان کو کنٹرول کر سکے گی ایفیکٹولی؟ یہ TTP نے جب یہ کوئی ایک دھرنا ہوا تھا عمران خان کی گورنمنٹ میں، 9 بندے انہوں نے پولیس کے مار دیے تھے، ان پہ FIR نہیں درج ہونے دی مذہب کے نام پہ. میں مذہب کا رول یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انڈیا آپ سے بھی 2 قدم آگے، وہ الٹرا رائٹ ہے، ہم سینٹر سے رائٹ پہ ہیں. سو دیئر فور وی نیڈ ٹو ریوزٹ آور فارن پالیسی کہ کیا ہم یہ ایلیمنٹ رکھیں. افغانستان سے ہمارے تعلقات پہ کون ہمیں ہر دفعہ فیل کر دیتا ہے کہ یہ برادر اسلامی ملک ہے، اس کو یہ نہ کرو. جماعت اسلامی کہتی ہے جو فوجی مارے جاتے ہیں وہ شہید نہیں ہے، شہید وہ ہے طالبان کے لوگ جو وہ. یہ کہاں کہتی ہے؟ کیا گڑے مردے آپ اکھیڑ رہے ہیں؟ گڑے یہ آج بھی ہے بھائی، گڑے مردے کہاں اکھاڑ رہا ہوں میں؟ کمال کر رہے ہیں. آپ کہہ دیں یہ نہیں ہے، میں کمال آپ کر رہے ہیں. آپ کو کشمیر پالیسی کا پتہ ہے جو مجھے نہیں پتا. پتہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جناب کوئی کسی کے اونگے بونگے خیالات ہیں، آپ ان کو حدیث سمجھ کے کوٹ کر رہے ہیں. اونگے بونگے نہیں. I can prove that to you. I am a student of history. میں آپ سے جذباتی بات نہیں کر رہا ہوں. تاریخ پڑھی آپ نے؟ ہاں میں نے دنیا کی تاریخ پڑھتے عمر گزاری ہے. I don't think آپ نے پڑھی ہے. I don't think آپ نے پڑھی ہے. ماشاءاللہ. Rao Saab, don't need to get personal. He's one of our senior most journalists, for the love of God. What are you talking about? اب دیکھیں بحث ہی نہیں ہے یہاں. But آپ اپنے برادر مسلمان ملکوں پہ غصہ اتار رہے ہیں، آپ مذہب پہ غصہ اتار رہے ہیں، پتہ نہیں کیا گفتگو کر رہے ہیں آپ. میں مذہب پہ نہیں غصہ اتار رہا، میں غصہ نہیں اتار رہا. یہ this is your misinterpretation. میں کوئی غصہ نہیں اتار رہا. میں ایک سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں کہ ہماری فورن پالیسی کو اب ہم یہ دیکھیں. سر بریکنگ نیوز دے دوں آپ دونوں. آپ سر 1 سیکنڈ اجازت دیجئے مجھے. قطع کلامی معاف. آپ کو بتاتی چلوں پاکستان صدر ٹرمپ کی خطے میں امن کے لیے ان کے کلیدی کردار کا شکر گزار ہے. پاکستان امریکہ کے اس پیش رفت میں سہولت کاری پر شکریہ ادا کرتا ہے. پاکستان نے علاقائی امن و استحکام کے مفاد میں اس فیصلے کو قبول کیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ شہباز شریف صاحب نے پیغام دیا ہے ایکس کے اوپر، شکریہ ادا کر رہے ہیں. وہ
अमेरिका का उनका कहना है कि पाकिस्तान ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के मफाद में इस फैसले को कबूल किया है फॉर द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ रीजनल पीस। पाकिस्तान नायब सदर जेडी वैंस और सेक्रेटरी मार्को रूबियो के किरदार को सराहता है। पाकिस्तान का कहना है कि जनूबी एशिया में अमन की नई शुरुआत है। ये पेशरफ्त खित्ते में अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम की राह हमवार करेगी। ये वजीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का ताज़ा तरीन पैगाम है। उन्होंने अवाम से मुखातिब भी होना था। आज शाम 7 बजे का वक्त दिया गया था, लेकिन अभी तक वज़ीर आज़म ने नहीं खिताब किया। थोड़ी देर में उम्मीद की जा सकती है कि वो आज रात गए ही अवाम को एतमाद में लेंगे, खिताब करेंगे, बताएंगे एग्जैक्टली क्या हुआ और किस तरह ये सीज़ फायर हुआ। इसमें कलीदी किरदार जो है वो किस तरह अमेरिका ने अदा किया, क्योंकि अमेरिका को वो का शुक्र अदा कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं वी थैंक प्रेसिडेंट ट्रंप फॉर हिज लीडरशिप एंड प्रोएक्टिव रोल फॉर पीस इन द रीजन। और शामी साहब, ये शुक्रिया अदा करना गो के मुझे लगता है थोड़ी देर कर दी सदर ट्रंप ने और उनकी इंतजामिया ने ये किरदार अदा करने के लिए। पहले अगर वो 1500 साल की लड़ाई, टिट फॉर टैट और ये बातें ना कर रहे होते, तो वो गैर मुतल्लक से नजर आ रहे थे, है ना, लेकिन उन्होंने इंडिया को सपोर्ट भी नहीं किया। कोई ऐसी बात नहीं की जिससे इंडिया की हमायत का पहलू निकले। एब्सोल्युटली, एंड दैट वाज वेरी गुड फॉर अस। इसलिए और फिर देखें, अगर हिस्टोरिकली आप देखें तो जब भी कोई क्राइसिस आया है अब इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, तो अमेरिका ने उसमें एक बुनियादी किरदार अदा किया। अब जो करगिल का वाकया था, बिल्कुल, तो उस वक्त वाजपेयी साहब थे वहाँ और फिर नवाज शरीफ साहब थे। नवाज शरीफ साहब अमेरिका गए, फिर वाजपेयी से बात की, उनको कायल किया, फिर जंगबंदी हुई और करगिल का मामला जो है उसको निबेड़ा गया। लेकिन उसके बाद आप देख ले कि जब अभिनंदन का वाकया था 2019 में, उस वक्त भी अमेरिका ने पसे पर्दा किरदार अदा किया। और अभी एक अच्छी बात है, यानी अमेरिका एक आलमी ताकत है और उसने अगर हमें तो थोड़ी तशवीश हो रही थी कि अमेरिका के सदर जो थे ट्रंप बार बार कह रहे थे कि ये दोनों मुल्क इसको सेटल कर लेंगे, उनको मैं छोड़ता हूँ, वो 1000 साल से लड़ते आ रहे हैं, मज़ीद लड़ लेंगे। और जो उनके वाइस प्रेसिडेंट थे वो तो बड़ी ऐसी बातें कर रहे थे, हम क्यों दखल दें और हमें क्या ताल्लुक़ है, आपस में तय करें। तो उससे लग रहा था कि ये कोई मतलब है कि बिल्कुल गैर मुतल्लिक से हैं या शय दे रहे हैं इंडिया को दरपर्दा। लेकिन फिर जाहिर है कि इंडिया की जो परफॉर्मेंस थी मैदान में, जब इंडिया कुछ करके दिखा नहीं सका और इंडिया को लेने के देने पड़ गए, तो फिर जाहिर है कि ट्रंप साहब ने भी मुनासिब समझा कि वो इंटरवीन करें। तो प्राइम मिनिस्टर ने उनका शुक्रिया अदा किया है। हम भी उनके शुक्रगुजार हैं, क्योंकि हम तो लड़ाई चाहते नहीं थे, हम तो अमन चाहते हैं टू बिगिन विद। और अब आप देखिए, मैंने आपको CNN की खबर दे दी, साथ ही अल जजीरा भी कह रहा है कि म्यूट फेस सेविंग मैकेनिज्म। चले आप मान लें फॉर अ सेकंड कि फेस सेविंग पाकिस्तान की भी हुई है, कह लीजिए, आई मीन आई विल नॉट टेक एन एक्सेप्शन टू इट फॉर अ मिनट, मगर डू यू अंडरस्टैंड हाउ डिजास्ट्रस दिस इज फॉर इंडिया? क्योंकि उनने तो पूरा का पूरा नैरेटिव ही इस बात के ऊपर बनाया हुआ था कि हम जो है तहस और नहस कर चुके हैं पाकिस्तान को, हम उनके दिल में घुस के टेरर कैंप्स को उड़ा चुके हैं और पाकिस्तान तो घुटने टेक कर आया है हमारे पास सीज फायर के लिए। आपका अल जजीरा, आपका CNN, एवरीबडी इज सेइंग कि भारत के पास ऑप्शन नहीं थी, फेस सेविंग चाहिए था, क्योंकि इट वाज नॉट एक्सपेक्टिंग, गैर मुतवक्के था जिस तरह, जिस शिद्दत से और जिस तेजी से पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया है, रिटेलिएट किया है। एंड दिस हैपेंड दिस मॉर्निंग ओनली। रात गए भारत ने एक बार फिर, रात की तारीखी में, इट्स द वे इंडिया लाइक्स टू ऑपरेट, भारत ने अटैक किया और उसके बाद मुंह तोड़ जवाब दिया गया। भारत इज नाउ बीइंग रिकॉग्नाइज्ड एंड एक्नॉलेज्ड एज द एग्रेसर इंटरनेशनली। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वी गोना बी राइट बैक। वेलकम वंस अगेन। पूरा पाकिस्तान जो है वेलकम कर रहा है सीज फायर को, इस जंग बंदी को, लेकिन
चौकन्ना रहिए, बी वार्न्ड, क्योंकि पिछले 2 हफ्ते में और बिलखसूस पिछले 4 दिनों में हमने ये देखा है कि इस क्राइसिस ने बुनियादी तौर पे फंडामेंटली ऑल्टर कर दिया है तमाम तर इस एस्केलेशन का कॉन्सेप्ट साउथ एशिया के अंदर, और वो भी इसलिए क्योंकि पिछले 4 दिनों में आपने देखा है कि इमर्जिंग और डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है वो अपने अरूज पे रहा है, और बदकिस्मती से it's not been a good 4 days. So you know, I think all of Pakistan unanimously feels कि ये जंग बंदी जो है ये बेहतरीन चीज़ है, और ये कोई भी मुझे लगता है कि वॉर की एट ऑल इंकरेजमेंट नहीं करता, फ्रॉम आवर साइड एट लीस्ट। आपको बताती चलो हमारे साथ, बिफोर आई गो ऑन टू, मरियम साहिबा ने एक्स के ऊपर पैगाम छोड़ा है, एजाज चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। सर बताइएगा कि ये यू नो गिवन द टाइमिंग ऑफ द सीज फायर एंड ऑल्सो द फैक्ट कि पूरी दुनिया अब रिपोर्ट कर रही है कि यू नो ये इसलिए भी हुआ है क्योंकि भारत एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था जिस तरह रिटेलिएट किया और मिलिटरीली शिकस्त दी पाकिस्तान ने, बट यू नो वी स्टिल डोंट हैव एनी गारंटी। देयर विल बी अ लॉट ऑफ असेसमेंट हमारी मिलिट्री कैपेबिलिटी का इन वीक्स टू कम, मगर गारंटी तो फिर भी कोई नहीं है सर कि भारत ये फिर से नहीं करेगा एक यूनिलैटरल अटैक विदाउट एनी बेसिस और एविडेंस। बिल्कुल आपकी बात से 110% इत्तेफाक करता हूँ। मैं कहीं और पे भी शायद ये कह चुका हूँ, जियो पे या किसी पे, कि आपको चौकन्ना रहना होगा, और आपने ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया, बिल्कुल ठीक ही है। क्योंकि ठीक है, खुश हैं हम खुश इसलिए हैं कि एक बावकार अंदाज से, एक मुदब्बर अंदाज से हमने ये जंग लड़ी है, और पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज ने भी हमें सुरखरू किया, और हमारी सारी कौम ने, हमारे मीडिया ने, हमारे सफारतकारों ने, तो वो खुशी बहुत है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये जिस दुश्मन से हमारा पाला पड़ा है, ये तो रंग बदलता है, और बहुत रंग बदलता है सर, मगर आपको नहीं लगता कि अभी एसेंशियल है, ये बहुत ज़रूरी है कि फिल फॉर भारत और पाकिस्तान तमाम तर जो सफ़ीर हैं, डिप्लोमेट्स हैं, उनको रीइंस्टेट करें और एक कंसिस्टेंट डायलॉग के अमल का हिस्सा बन जाएं? फिल फॉर, यू नो, वी कैन नॉट अफोर्ड टू डू दिस टू द पब्लिक ऑन बोथ साइड्स। जिन्होंने भी एग्रीमेंट कराया है उन्होंने तो ये कहा है कि न्यूट्रल स्पेस पे पहले मिलेंगे, तो ठीक है, वो गल्फ के किसी मुल्क में मिलेंगे, कतर में, सऊदी अरेबिया, जहाँ भी मिलना है वो मिलेंगे पहले, और वहाँ पे ये फैसला शायद होगा कि डायलॉग की क्या शक्ल होगी, किस तरह से मिलेगी। और मैंने ये कहीं और भी कहा है, आपके पास भी दोहराऊंगा कि हमें उसकी भी अब तैयारी करनी है, उसके एजेंडा की। मैं यकीन है, मुझे बड़ा यकीन है कि हमारे पॉलिसी मेकर्स तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन वो तैयारी इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम ये जो एजेंडा लेकर जाएंगे उसमें 3 एलिमेंट तो ज़रूर होने चाहिए मेरे नज़दीक। एक तो सबसे पहला टेररिज्म का एलिमेंट, इसलिए नहीं कि ये जो इन्होंने वतीरा पकड़ा है कि हर 3-4 साल बाद आ जाते हैं, बल्कि इसलिए भी कि अब इनका जो टेररिज्म पाकिस्तान के अंदर है, जिसके ऊपर हम रियायत करते रहे इनके साथ, कि हम उसका कोई इशू नहीं बनाते थे, इस दफा अभी हमें तैयारी करके डॉक्यूमेंट्स बना के कि कहाँ ये मुलव्वस थे और कौन कौन से, ये चीज हमें ले जानी है, बिकॉज दिस हैज टू बी एजेंडा आइटम नंबर 1 नाउ। सर हैंग ऑन, बिकॉज आई डू एंड मैं माजरत आई डू फील के एजेंडा आइटम तो अभी ये होना चाहिए ना कि जो ऑलरेडी हमारी अग्रीमेंट्स हैं ऑन ग्राउंड, आपकी इंडस वाटर ट्रीटी हो, शिमला एग्रीमेंट हो, उनको तो वापस मजबूत कीजिए, उनको तो वापस रीइन्विगरेट कीजिए। बाद में बात करेंगे आगे की बातों की भी, पहले अभी तो हमारे जो मुआहदे थे, इट विल बी अ मैड वर्ल्ड। मेरा मतलब, अल्लाह माफ करे, ये तो एक फ्लैश पॉइंट बन जाएगा कांस्टेंट इस तरह की भारत की हरकतों का, कि अगर शिमला एग्रीमेंट भी फारिग हो गई और इंडस वाटर ट्रीटी को भी ये अबेंस में ही रखते गए। जी बिल्कुल आप सही कह रही हैं, लेकिन हम उस पर आएंगे। पहले माजी में यही हुआ है कि जब भी कोई दहशतगर्दी का वाकया आया मुंबई, कता कलामी माफ, मैं माजरत से आपको बताती हूँ, हमारे पास बिला इश्तियाल फायरिंग की खबरें आ रही हैं, LOC के ऊपर भारत की जानिब से बिला इश्तियाल खबरें आ रही हैं। हमारे अस्करी ज़राए हमें ये बता रहे हैं कि एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पे बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू हो चुकी है। दिस इज़ अनहर्ड ऑफ, दिस इज़ एब्सोल्युटली अनएक्सेप्टेबल, एक ऐसे वक्त में कि जब पूरी दुनिया एक फौरी सीज फायर, एक फौरी और मुकम्मल जंग बंदी के हवाले से रिपोर्ट कर चुकी है।
अग्रीमेंट हो चुकी है और एक बार फिर भारत इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा रहा है। एक बार फिर भारत का ये कहना है कि पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग हो रही है। गो के पाकिस्तान जो है डे 1 से डायलॉग का जिक्र कर रहा है, गुफ्तो शनीद की बात कर रहा है, इन्वेस्टिगेशंस की बात कर रहा है, डे 1 से डी एस्केलेशन की बात कर रहा है। लेकिन भारत ने एक बार फिर जो है, जिस तरह सही कह रहे थे एजाज चौधरी साहब के रंग बदलता है हमारा पड़ोसी। अभी इस जंग बंदी को शायद फ़कत 4-4.5 घंटे हुए हैं और भारत ने बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी है लाइन ऑफ कंट्रोल पे। वी विल गेट मोर ऑन दिस, वी विल कीप अपडेटिंग यू। शामी साहब, दिस इज एब्सोल्युटली एब्सर्ड। मेरा मतलब है कि हो सकता है कि कहीं कोई मैसेज ना पहुंचा हो और दूर दराज इलाके में कहीं ऐसी फायरिंग हो रही हो। अभी तो हमारा पड़ोसी जो है उसका रंग उड़ा हुआ है, बदलेगा कैसे? तो रंग वापस आएगा तो कुछ बदलेगा ना। तो वेल सेड। मेरा ख्याल है कि थोड़ी हमें तवक्कुफ करना चाहिए और मेरा ख्याल उसको मौका नहीं मिलेगा। इस वक्त तो रंग बदला नहीं जा सकता, अब तो उसको पाँव पड़ा हुआ है और मामला जो है जंगबंदी जो है उसको उसने मुस्तकिल एक हैसियत देनी है, तो तवक्को रखनी चाहिए कि ये मामला आगे बढ़ेगा। ये एयर वाइस मार्शल राव साहब, आप क्या कहेंगे? आई मीन दिस इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम इंडिया। I mean, it's essentially been a rogue state for the last 4-5 days. It's been acting like a rogue state. Well, it has been a rogue state, particularly since Modi came into power. Absolutely. I mean, ये जुनूनी दीवाना पागल आदमी है। इसका टोला जो मैंने आपको बताया उसमें आदित्य योगीनाथ शामिल है। इन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा काबिल नफरत माइनॉरिटीज़ हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश की। ये मुसलमानों से नफरत नहीं करते, ये जब अरब वर्ल्ड में जाते हैं उनके पाँव छूते हैं जाके और उनका बहुत पूरा अदब अदाब करते हैं। वहाँ कहते हैं हम तो सेक्युलर हैं और वो करते ये देखिए ना, मगर भारत का सीज फायर को वायलेट करना एट अ टाइम लाइक दिस कि जब इसके फकत चंद घंटे हुए हैं सर। ये एक डिसइंफॉर्मेशन का प्रॉब्लम हमारा और है, मगर सीज फायर को आप वायलेट कैसे कर सकते हैं जब इंटरनेशनल जामिन ऑन ग्राउंड हो? अमेरिका जी देखिए, वो ये LOC को दोनों मुल्क जो है ना वो परमानेंट वो नहीं समझते, बिकॉज ये लाइन ऑफ कंट्रोल है, डिस्प्यूटेड टेरिटरी उधर है इधर है। सो देयरफॉर मैं जैसे कह रहा था कि इन दी होल सम पिक्चर कश्मीर इज द बेसिक इशू। एक बार फिर सर मैं आपको माजरत से बता रही हूँ, फिर एक बार फिर गलत रिपोर्टिंग और झूठ का प्रचार शुरू कर दिया है भारतीय मीडिया ने। एक बार फिर कह रहे हैं कि 4 से 5 बॉम्ब ब्लास्ट हुए हैं जम्मू में। एक बार फिर ब्लैकआउट्स का जिक्र कर रहे हैं, पाकिस्तान की शेलिंग के हवाले से डिसइंफॉर्मेशन कर रहे हैं, जबकि खुद लाइन ऑफ कंट्रोल पे भारत की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू हो गई है। एक बार फिर आपको बताते चले ब्रेकिंग न्यूज, भारत जो है लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर चुका है। This is in violation of the ceasefire that was just agreed upon a little over 4 hours ago, जिसके हवाले से बड़ा कलीदी किरदार अदा किया अमरीकी इंतजामिया ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, जिनका शुक्रिया भी अदा किया है वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने। एक बार फिर भारत की तरफ से वायलेशन स्टार्ट हो चुकी है सीज फायर की। दिस इज एब्सोल्यूट मैडनेस। वी विल ब्रिंग मोर टू यू। एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, We will be right back. आपको ताज़ा तरीन इतला देते रहेंगे। We will update you as of right now. भारत ने सीज फायर की वायलेशन शुरू कर दी है। बिला इश्तियाल फायरिंग भारत की जानिब से जो है वो जारी है।